आजू ला देना इंसाफ दा दोता दोते पानी दा पानी कर देना है। मेरे नबी ने फरमाया मैं मिराज दी रात वेख्या लोगों दे पेटां दे अंदर आगे ते मैं पूछया जबरील कौन है मिराज दी रात ते मेरे नबी ने फरमाया अर्ज करदे पैने जबरील अमीन सोने है ताड़ी उम्मत दे ओ सूदखोर ने जिन्हां गरीबां दा खून चूस के ते अपनी दौलत जमा कीती सी। सूदखोरां दे पेट दे अंदर अग दे अंगारे ब्याज लैन वाला सूद लैन वाला उम्मत का खून चूस रहा है और असी जनाब सोचते कुछ नहीं। और पाकिस्तान के अंदर सूद पे फतवा आया हुआ फैसला हुआ सुप्रीम कोर्ट से भी पाकिस्तान से सूद खत्म किया जाए मगर अपील में गए हुई हुकूमत अपील में गई हुई है। अब जो हुकूमत सूद को बरकरार रखना चाहे वो अल्लाह से जंग कर रही है। फिर जिस मुल्क में अल्लाह के साथ जंग हो वो तरक्की कैसे करेगा। सूद से बचें ब्याज से बचें अपने अल्लाह को सामने रखें कब्र को सामने रखें हशर को सामने रखें। अल्लाह की कसम उठाता हूं मैं सबको कहता हूं कि आप अपनी आखिरत से मुखलस हो जाएं। ऐ दुनिया के इंसानों आखिरत की तरफ दौड़ लगाओ फफिर्रू इलल्लाह अल्लाह की तरफ दौड़ लगाओ कब्र की तरफ दौड़ लगाओ मस्जिद की तरफ दौड़ लगाओ नमाज की तरफ दौड़ लगाओ हज की तरफ दौड़ लगाओ सफा मरवा की तरफ दौड़ लगाओ उम्रा की तरफ दौड़ लगाओ मस्जिद नबी की तरफ दौड़ लगाओ। क्यों ये आज है कल नहीं है। आज सेहत है कल नहीं है। हाँ कितने बंदे आज ठीक होते कल फलज हो जाता है। कितने बंदे आज ठीक हैं कल जनाब उनको ब्रेन हैमरेज हो जाता है। कितने बंदे आज ठीक हैं कल उनको चलते चलते पट्टों में रीढ़ की हड्डी में दर्द उठती है मोरे जवाब दे जाते हैं। हाँ आज है कल नहीं है। मत कहो मैं अगले साल हज पे जाऊंगा तेरे जैसे कितने तक कहते थे अगले साल हज करूंगा आज नहीं है हज जा रहा नहीं है उम्रे पे गए। आज सुने मैंने हुकूमत पाकिस्तान से कहा था कि ये जो 65,000 हाजी रह गए खुदा के लिए बिन सलमान के पास जाएं हाथ जोड़ें उनके आगे कि ये 65,000 हाजी इनको मक्के बुलाओ लाजमी बुलाओ पता नहीं कितनों को मौत आ जानी अगले साल तक। ये है मेरे भाइयों इस्लाम अपने अंदर इंसानियत पैदा करे कि मौत और जिंदगी किसके हाथ में है अल्लाह के हाथ में। अल्लाह से जुड़े अपनी आखिरत बनाए अपना ईमान बनाए और आज है कल नहीं है। कितने लोग कहते हैं कि मैंने मरना ही नहीं। अल्लाह कहता है मरना है फलम्मा कदैना अलैहिल मौत जब मौत आ गई तो मैंने फैसला कर देना। अल्लाह से दुआ है अल्लाह मिराजुन नबी के अंदर जो मुस्तफ़ा ने देखा सुबहान अल्लाज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलम मिनल मस्जिदिल हरामी इलल मस्जिदिल अक़सल्लज़ी बारकना हौलहू लिनुरियहू मिन आयातिना इन्नहू हुवस समीउल बसीर। अल्लाह मैं अपने नबी नू ऐसियां चीज़ां विखाइयां जड़ियां मुस्तफ़ा ने। अहलियाने चौक आज़म ज़िला लिया के गैर मुसलमान भाइयों हर किस्म दी हम्द सना अल्लाह वहदहू ला शरीक दी ज़ाते पाक वास्ते है जो अकेला ही सारी कायनात का बादशाह है। कोई इसको माने फिर भी रिज़्क देता है ना माने फिर भी देता है। कोई कहता मैंने बर्दाश्त उससे सीखी कोई कहता मैंने बर्दाश्त उससे सीखी। बर्दाश्त सीखनी तो अपने अल्लाह से सीखो। अल्लाह उसको भी रिज़्क देता है जो अल्लाह के वजूद का इनकार करता है। ज़मीन पे दारिया जो है कम्युनिस्ट जो हैं वो कहते हैं कि अल्लाह है ही नहीं इंसान खुद ही बना है खुद ही पैदा हुआ खुद ही सब कुछ ख़त्म यह निज़ाम चल रहा है खुद ही। आप हिसाब लगाएं एक मुल्क में कोई रियासत का इनकार कर देना तो रियासत उसको बागी डिक्लेयर करके उसको सज़ाए मौत दे देती है। रियासत कितने मरले पे होती है ये पाकिस्तान कमो पेश 8 लाख मुरब्बा मील पे इंडिया इस टाइम 33 लाख मुरब्बा मील पे और चाइना 38 लाख मुरब्बा मील पे सऊदी अरब 22 लाख मुरब्बा मील पे। जितना इस टाइम सऊदी अरब है ना इतनी हज़रत उमर की हुकूमत थी 22 लाख मुरब्बा मील। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला 44 लाख मुरब्बा मील पे हुकूमत की। हज़रत अमीर माविया रज़ी अल्लाह तआला ने 66 लाख मुरब्बा मील पे हुकूमत की। ऐसे समझ लें कि इंडिया और चाइना एक हो जाए और पाकिस्तान ये तीनों मुल्कों को मिलाएं तो इतनी हुकूमत थी। और उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ 3 बर्र आज़म
ترکی استنبول سے لے کے یہ چوک اعظم لاہور لیا ڈی جی خان یہ سارا ان کے زیر اثر تھا. 3 بر اعظم پہ حکومت تھی اسلامی. اسپین کی جو مسجدیں بند ہیں اس کا مطلب ہے کہ وہاں تک اسلام غالب تھا. تو جس جگہ پہ کسی کی حکومت ہوتی ہے وہ اپنے مخالف کو، یہ لوگ مجھے میں حیران ہوتا ہوں کہ جب برداشت کا درس دیتی ہے نا امن کمیٹی میں بیٹھ کے بھی سب کو برداشت کرو، تو بھائی جنازوں میں کیوں نہیں برداشت کرتے؟ جنازہ تو ایک دوسرے کے پیچھے پڑتے نہیں ہو. اسی لیے ان امن کمیٹیوں کے ذریعے پاکستان میں یہ جو ایک دوسرے کے دل میں محبت ہونی چاہیے کلمے کی، وہ نہیں ہے. کیوں؟ وہ خود اخلاص والے نہیں ہوتے. اخلاص والا عمل جو ہوتا ہے وہ اللہ کو پسند ہوتا ہے. توحید کے بعد اگر اللہ نے درس دیا اس کے نبی نے تو اخلاص کا درس دیا ہے. اور توحید کو مانتا ہی ہے وہ جو اس کا اخلاص پہ یقین ہے، کیونکہ اللہ کو تو دیکھا ہی نہیں. تو بندہ یقین کامل سے اللہ کو مانتا ہے کہ بھی میں اللہ کو ہے. تو یہاں یہ پیغام ہے کہ گھر میں اگر آپ اچھی زندگی بسر کرنا چاہتے ہیں، جب آپ کے پاس ایسے ہاتھ اٹھنے لگے تو فوراً اللہ کی طرف ذہن لے جاؤ کہ وہ مالک ہو کے اپنے منکر کو برداشت کر رہا ہے. میں بیٹے کو نہیں برداشت کر سکتا، میں بیٹی کو نہیں برداشت کر سکتا، بہن کو نہیں برداشت کر سکتا، خاوند کو نہیں برداشت کر سکتی. یہ ساری چیزیں جمعے میں آپ نے لے کے جانی ہے کہ برداشت انسان کو اونچا کر دیتی ہے. مثال دنیا میں آج جتنی طیف کی بستی ہے اس میں جو اذانیں گونج رہی ہیں وہ محمد کا نام بھی لینا پسند نہیں کرتے تھے. آج ان کی نسلیں وہ نام پکار رہی ہیں صرف مصطفیٰ کی برداشت کی وجہ سے. برداشت جس جگہ پہ آ جائے گی نا وہ سونا بن جائے گا. انسان میں برداشت ہونی چاہیے، اور حکومت میں تو بہت زیادہ برداشت ہونی چاہیے کہ عوام جتنی مرضی تنقید کرے حکومت برداشت کرے. کیوں؟ کہ وہ عام بہتری کی تنقید کرتی ہے نا کہ یہ کام کر لو، یہ کر لو، وہ کر لو. مگر ہم میں کمی ہے کہ ہم اپنے تنقید کرنے والے کو اپنا دشمن سمجھ لیتے ہیں. اور میں اپنے تنقید کرنے والے دا کدی جواب نہیں دیتا. اگر وہ کوئی گل سیکھن والی ہے تو میں وہ سیکھ لینا، عمل کر لینا ہے. نہیں تو اللہ نو کہنا یا اللہ جی اگر میں غلط ہاں تو یہ ٹھیک ہے تیری نظر چ تو مینوں یہ رستے تے لا دے، اگر انہوں غلط فہمی ہے تو انہوں میرے رستے تے لا دے. بس اپنے اللہ نہ رابطہ کریا کرو. اللہ تو وڈا تے کوئی شے ہی نہیں نا کائنات چ، اللہ ہی سب سے بڑا ہے. تو آپ اس جمعے میں یہ بات ذہن میں لے کے جائیں کہ ہم نے سب سے پہلے جو کام کرنا ہے، اگر زمین پہ انسان نے رہنا ہے تو اس کو برداشت سیکھنی پڑنی ہے. کیونکہ قدم قدم پہ آپ کو لوگ عدم برداشت کا شکار کریں گے. اور یہ لفظ بھی ذہن سے نکالنا ہے کہ انا پرستی سے نکلنا ہے. انا پرستی سب سے پہلے شیطان نے کی تھی. اسلام میں انا نہیں ہے، اسلام میں ہوا ہے. یہ عبدالشکور صاحب سمجھ جائیں گے. جہاں انا آتا ہے وہاں اپنی مرضی ہوتی ہے، اور جہاں ہوا کا لفظ آتا ہے وہ کسی کی طرف اشارہ ہوتا. ہوا کیا آتا ہے؟ ہوا رسول اللہ. حضرت عمر فاروق کہنے لگے کہ کیا ہم حق پہ نہیں ہیں؟ تو حضرت عمر جب ابو بکر کو یہ جملہ کہا تو انہوں نے کہا ہوا رسول اللہ، وہ اللہ دے رسول نے جو کہتے ہیں وہ بہتر کہہ رہے ہیں. ہمارے اندر انا لفظ ختم ہونا چاہیے. انا والا غیری. آج جتنے دوست احباب ہیں اللہ کہتا ہے جب انسان مٹا لے مرن تو پہلا مر کے باہو جنہ حق دی رمز پچھاتی. جڑے اپنے آپ نو مرن تو پہلا مار لیندے نے وہی حق والے ہوندے نے، مٹ جاندے نے، اپنی انا نو مٹا لیندے نے تو اللہ عزت دے دیندا ہے. اور انہاں لوگاں دی زندگی ہن ذرا لفظ سننا کہ اللہ پہ یقین خلاص والا کس کا ہے. ایک بندے نو 1000 دینار دی لوڑ پہ گئی، 1000 دینار دی لوڑ پہ گئی. ہن کسے نے محلے چوں دی مدد نہیں کیتی. اللہ قرآن آندا انما المؤمنون اخوہ، مومن مومن دا بھائی
अल मुस्लिम अकल मुस्लिम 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 दा भाई है। हुण दोनों नूं जरूरत है एक दूसरे दी कि जनाब 1000 दिनार दी लोड़ पै गई, जिउंदियां लोड़ां पै जांदियां है। तू जिउंदियां दे दुख वंडिया कर, पिछों नहीं हसना तस्वीरां ने। तू जिउंदियां दे दुख वंडिया कर, पिछों नहीं तकना तस्वीरां ने। हजरात कई जिंदा नहीं पुछदे मगरों मोया भरावां दे स्टेटस लाउंदे ने, मोया मावां दियां तस्वीरां बना के दीवारां नाल लाउंदे ने, मोए बाइयां दियां तस्वीरां दीवारां नाल लाउंदे ने। कई स्टेटस लाउंदे ने यारां दियां कबरां ते जाके वीडियो बनाउंदे ने। हजरात फोटो गल्लां नहीं करदियां, तस्वीरां वेखदियां नहीं। इन्हां तस्वीरां नूं कमरिਆਂ 'ਚ सजाण दी कोई जरूरत नहीं गई। तस्वीर वाले नूं सज्जे कमरे 'ਚ बिठाया कर, तस्वीर वाले नूं सज्जे कमरे 'ਚ बिठाया कर। तस्वीर वाले नूं पुछया कर कि तैनूं कोई मसला है। जिउंदियां दे दुख वंडिया कर, पिछों नहीं मनना तस्वीरां ने। तू जिउंदियां दे अगे रखिया कर, पिछों नहीं रजना तस्वीरां ने। तू जिउंदियां दे चंगे बिस्तर करया कर, ना यार तो मुख पास करया कर। अगयार दे जी जी करने नाल, अपने आंदे दुख भरया कर। जख्म भर के किसे दे चल जावे, तू ऐसे चलने करया कर। तू जिउंदियां नूं सुख दिया कर, पिछों नहीं तकना तस्वीरां ने। तू जिउंदियां नूं सुख दिया कर, पिछों नहीं वसना तस्वीरां। जिंदियां दे सुख दिया कर, तस्वीरां आन के वसदियां नहीं। तस्वीरां आन के एक दूजे नूं शाबाश नहीं देदियां। जिंदियां दे दिल रखिया कर, जिंदियां दे दम भरिया कर, जिंदियां नाल प्यार करया कर, जिंदियां नाल मरम पट्टी करया कर, जिंदियां दे नाल मुहब्बत करया कर। मरियां दियां कबरां ते लखां ला देने, उन्हें किहड़े वेखण आउणा है कि मेरे वीर ने लखां लाए ने। मैं जी जुमला कवांगा, तू जिउंदियां नूं हस्पताल खड़िया कर, पिछों नहीं तकना तस्वीरां ने। तू जिउंदियां दे इलाज कराया कर, बचपन दा कर्ज चुकाया कर। हबरा दा हाथ बटाया कर, डिगिया नूं आप उठाया कर। हजरात डिगिया नूं उठाया कर, दर्दमंदां दे दर्द वंडाया कर, परेशानां दियां परेशानियां बटाया कर, मजबूरां दियां मजबूरियां दे काम आया कर। जिन्हां नूं दुनिया च आला अफसरां तक ले जाण वाला कोई नहीं, उंगल पड़ के डीसी ऑफिस ले जाया कर, उंगली पकड़ के जनाब डीपी ऑफिस ले जाया कर, उंगली पकड़ के थाने ले जाया कर, मजलूम दी दादरसी करके आया कर। और बड़ा वड्डा जुमला है मैं सुनिया च कवांगा, बचपन दे सखियां नूं तू आप सखी बन दिखाया कर। जिन्ना तेरे ते माल लटाया सी, बड़ा पेच लाठी बन जाया कर। तू बचपन दा कर्ज चुकाया कर, बुढ़ियां दा मान वधाया कर। माँ बाप दा फोन जे आ जावे, फौरन तो फोन उठाया कर। हजरात मोए काला नहीं कर दे,
یہ भाई ज़ुबैर तलहा ज़ुबैर ज़ाबलैया से आए। इनसे पूछे मामा जान कितने दिन हो गए दुनिया से गई? कभी पूछा हो कि मेरा तला नहीं आया, मेरा ज़ुबैर नहीं आया, फला नहीं आया? कोई नहीं पूछता। हज़रात जुमला बड़ा कीमती है। ये दुनिया है, पहले दिन आंसू बहाते हैं, 1 घंटे 2-4 घंटे बाद अभी कब्रिस्तान मैयत नहीं जाती, वही चेहरे खाना खाना शुरू हो जाते हैं। मैंने देखा है अभी कब्रिस्तान भी मैयत नहीं पहुंचती, लोग खाना शुरू हो जाते हैं। इतना को दुख है तेरा किसी को, एक टाइम का खाना नहीं छोड़ेंगे, बल्कि कई कह देंगे ने बच्चों को भुख लगी है तो छेती करो रोटी खोलो। ये तेरी मेरी हैसियत है इस दुनिया में। और तू आप पहाड़ पे चढ़ा होता है, जब बातें करना शुरू हो जाता तो कहता मेरे जैसा दुनिया में कोई नहीं। दुख बटाया करे। मरे हम कहना चल जी मैं ताड़े सिर ते तेरे भरा वेखण आना कि मेरे भरावां दे मेरे बच्चों के सिर ते हथ रख रहा, देखने आना किसी ने नहीं। ज़िंदगी में उसके बच्चे को स्कूल से उठा और अच्छे स्कूल में अपने साथ दाखिल करा, तेरे भरा दा दिल तेरे तो ठंडे आ जाए। ये है ना मोहब्बत। मरने के बाद किसी ने देखने आना कि मेरे बच्चों के सिर ते हथ रख रहा, चलिया जिदी वजह तो रख रहा तेरे तो दुखी जा रहा है, और तू उन्होंने बच्चों को सुखी करना चाहना, वो तो तेन अजर मिलना वा तरसी दा सिला रहमी दा, मगर जो तू भाई दी अख ठंडी करनी सी वो नहीं तू कर सकिया। कहते चलो जी वो रूह तो राज़ी हो जाएगी, वो तो अल्लाह ने देखा है कौन राज़ी होता है। बरज़क का मसला पता क्या है? ये कितमीर लफ्ज़ जो कुरान में है ना, इस पर ज़रा गौर करना। ये खजूर की गुठली पे एक छिलका है, वो छिलका अल्लाह ने क्यों लगाया उस गुठली पे कि गुठली दी खटास खजूर च ना जाए तो खजूर दी मठास उस गुठली च ना आए। देखो अल्लाह का निज़ाम कैसा है। अरबी में इसको बरज़क भी कहते हैं। असी कहना कतमीर कि छिलका जड़ा अल्लाह आंदा जेड़े मेरे बराबर तो शरीक बनाए ने, वो तो एक कतमीर छिलके दे भी बराबर नहीं गए, मालक नहीं गए। मगर अल्लाह कहता है ये सबसे हल्का छिलका जो है ना, ये बरज़क का काम देता, पर्दे का। तो अल्लाह ने कब्र को भी बरज़क कहा है। अरबी में ये कब्र के निज़ाम को भी बरज़क कहते हैं कि अल्लाह कहता है इधर वालों की खबर ऊपर वालों को नहीं, ऊपर वालों की खबर नीचे वालों को नहीं। ये ऊपर से नहीं मिल सकते, वो नीचे नहीं मिल सकते। ये निज़ाम है अल्लाह का। आज कितने दोस्त अहबाब हैं जो जिंदा नू परेशान कर देने और मरिया उन्होंने दे रिश्तेदारों को कहते जी असीं तुहाडे नाल हां। ये इंसानियत नहीं है। आज कितने दोस्त अहबाब हैं, कहता मैनू 1000 दिनार दी लोड़ है, परेशान हो गया, कहता यार किसी भी मेरी हेल्प नहीं की, मदद नहीं की, 1000 दिनार दी लोड़ पै गई। हजरात इमाम अंबिया नू मानने वालों, मेरे इमाम आली मुकाम हसनैन दे नाना जान नू मानने वालों, मेरे मदनी करीम आका दा कलमा पढ़ने वाले, अहमद मुस्तफा मुहम्मद मुस्तफा इधर अहमद मुस्तफा मुहम्मद मुस्तफा नू मानने वालों, नबियां दे सरदार दा कलमा पढ़ने वाले बैठे जे। बड़ा वड्डा जुमला कमली वाले महबूब नू मानने वालों, मेरे मदनी करीमा का दा कलमा पढ़ने वाले बैठे जे। एक एक बात ते गौर करनी है। कहंदा अल्लाह वालिया मैनू 1000 दिनार दी लोड़ है। सुनिए लोगों जरूरत पै जांदी। सूरत अल्लाह पाक दा कुरान आंदा तावानू अलल बिर्रि व तकवा वला तावानू अलल इस्मि वल उद्वान। नेकी दे कम्मां च तावन करना है, बुरिया कम्मां च किसी दा साथ नहीं देना। ये वीरा दरिया पार दा सफर कर गया। सुनिए जरा ध्यान दे नाल, जाके कल्ला वाले नू कहंदा है सुनिया तू लोगां दियां जरूरतां पूरियां करना है। तेरे को लोग जरूरतमंद आंदे ने, तू लोगां दे हथ बटाना है, तू परेशानां दियां परेशानियां दे विच काम आना है। मैं बड़ा मुसाफर हां, परेशान आया, 1000 दिनार दी लोड़ है। उन्हें कहा अल्लाह वालिया मिल जाएगा, पर 1000 दिनार ली तेनू एक गवाह दी जरूरत है। जामन लैके आ, तेरा जामन कौन है कि तू मैनू पैसे वापस पहुंचा देवेगा। अल्लाह दे नबी फरमांदे ने उस बंदे दी दुआ कबूल नहीं हुंदी जेड़ा लिख लिखा नहीं करदा, लैन देन लग्या। उस बंदे दी भी दुआ सारी जिंदगी अल्लाह कबूल नहीं करदा जेड़ा बाहरों धार लैके घर दसदा नहीं। ये नोट कर लें, इतना बड़ा मामला है।
ਬਾਹਰੋਂ ਯਾਰ ਕੋਲੋਂ ਧਾਰ ਲਵੋ, ਘਰ ਦੱਸਿਆ ਕਰੋ बीवी ਨੂੰ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਕੁਛ ਹੋ ਜੇ ਤੇ ਜਾਣਾ। ਜਿਵੇਂ 3 ਬਰ ਆਜ਼ਮ ਦਾ ਹੁਕਮਰਾਨ ਉਮਰ ਬਿਨ ਅਬਦੁਲ ਅਜ਼ੀਜ਼ 99 ਹਿਜਰੀ ਚ ਜਨਾਬ ਹੁਕਮਰਾਨ ਬਣਿਆ, 101 ਹਿਜਰੀ ਚ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਗਿਆ ਹੈ। ਇਮਾਮ ਜ਼ੈनुल आबदीन ਦੇ ਸ਼ਾਗਿਰਦਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੁਣੀਏ ਇਮਾਮ ਹਸਨ ਬਸਰੀ, ਇਮਾਮ ਜ਼ੋਹਰੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕਲਾਸ ਪਹਿਲੂਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਨੇ। ਇੱਕ ਉਸਤਾਦ ਤੋਂ ਪੜ੍ਹੇ ਨੇ ਇਮਾਮ ਹਸਨ ਬਸਰੀ ਰਹਿਮਤੁल्लाह अलैह। ਕੱਲ ਜਿਹੜੀ ਸਮਝਾਣਾ ਮੈਂ ਉਮਰ ਬਿਨ ਅਬਦੁਲ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਦੁਨੀਆ ਪਾਣੀ ਤੋਂ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਸਾਡੇ ਹੁਕਮਰਾਨ ਅਰਬ ਖਰਬ ਪਤੀ ਹੋ ਕੇ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਮਗਰ ਉਹ ਵੀ ਇਸਲਾਮੀ ਹੁਕਮਰਾਨ ਨੇ। ਸੁਣੀਏ नबी करीम तो सिर्फ 90 साल दा फासला है, 90 साल दा हजूर तो बाद दा फासला है। अल्लाह की कसम है, सुनिए ज़रा ध्यान से। उमर बिन अब्दुल अजीज़ अपने बेटे नू पास बुलाया, कहने लगे बेटा मेरी बात सुनो, मैं दुनिया फानी से जा रहा हूँ, ज़िंदगी का पता नहीं, लोगों ने मुझे जहर दे दिया है। अच्छे बंदों को कौन बर्दाश्त करता है, अच्छे बंदे की उम्र बहुत कम होती है, लोग उसके दुश्मन बन जाते हैं। किसकी ज़बान से हक निकलता है वो अल्लाह का ज़मीन पे नुमाइंदा होता है। जो सच बोले उसके अपने भी दुश्मन बगाने भी दुश्मन होते हैं, ये बात याद रखना। अल्लाह की कसम है। उमर बिन अब्दुल अजीज़ कहते बेटा तेरे बाप ने आज तक किसी का हक नहीं खाया, पर एक मेरी दरख्वास्त है तेरे अगे, तू मेरा पुत्र है, जदों मैं मरा ते मैनू कफन दे देवी ते आ मेरा कर्जा उतार देवी। बेटा उच्ची उच्ची रोन लग पिया, कहंदा बाबा लोगों के कर्जे उतार के चले हो और अपना कर्जा मुझे बता रहे। कहते बेटा रोया क्यों है, 3 बर्रे आजम का हुक्मरान कह रहा है मेरा कर्जा उतार दे। ते बेटा की कह रहा है बाबा मेरे को ते नवे कफन जो के पैसे भी मौजूद नहीं, ते मैं कर्जा किवें उतारूं। और ये बच्चा पता कौन, इसके 4 मामू बादशाह हैं। कितने? 4 मामू बादशाह हैं। 5वां इसका नाना बादशाह है, 6ठा इसका परनाना बादशाह है, 6 बादशाहों भांजा है, इसका बाप बादशाह है, 7 बादशाहों से रिश्ता है। और पास क्या है, बाप को नया कफन देने के लिए पैसे भी नहीं। हमारे पाकिस्तान छोटे से छोटे अफसर का ज़रा खोल लें कितना माल है। अपने नाम नहीं रखते, भाई के नाम, दोस्त के नाम, उसके नाम, उसके नाम, इसके नाम। पैदा है, रिटायर होना है, कैंसर का मरीज़ है, कोई गुर्दे का मरीज़ है, कोई शुगर का मरीज़ है, कोई ब्लड प्रेशर का मरीज़ है, किसकी टांग में दर्द, किसी के घुटनों में दर्द, किसी की रीढ़ की हड्डी में दर्द। क्या कर लोगे, जितना मर्जी जमा कर लो। हाँ अल्हाकुमुत्तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर कल्ला सौफ़ा तालमून सुम्मा कल्ला सौफ़ा तालमून। अल्लाह कहता हलाक कर दिया तुम्हें माल की कसरत ने, माल मिल जे, हत्ता कि तुम कब्रों की ज़ियारत भी कराते हो, फिर भी तुझे समझ नहीं लगती कि ये दुनिया क्या है। अल्लाह की कसम है, आज का जुमा अपने दिल में लेकर जाएं, मुझे यकीन है कि आप इस गंदी दुनिया की दलदल से निकलोगे। 3 बर्रे आज़म का हुक्मरान है, ना नैब की ज़रूरत है, ना एंटी करप्शन की ज़रूरत है, ना जनाब आला पीरा फोर्स की ज़रूरत है, ना CCD की, ना कोई एहतसाब अदालत की, ये कुछ भी नहीं है। बाप बेटे को कह रहा है कि मेरे कर्जेदार को कर्जा दे देना, और बेटा आगे से कह रहा मेरे पास तो कफन के लिए पैसे नहीं। और आज हमारे छोटे से अफसर के पास कितना पैसा होता है। मेरे भाइयों सब कुछ यहाँ रह जाना है, ये दुनिया का निज़ाम है, एक दिन ख़त्म होना है। ज़िंदगी कितनी को है आप बताएं। 30 साल से ऊपर तो लोग गोलियां खाना शुरू हो जाते हैं। 30 साल तक मैंने 7-7 घंटे तकरीर की हैं, आप अब भी 7-7 घंटे करता हूँ, मगर लगातार नहीं। 2 घंटे उधर, 1.5 घंटा उधर, 2 घंटे उधर, रोज़ मैं 7-8 घंटे बोल जाता हूँ। मगर मैं बताना चाहता हूँ कि 30 साल की उम्र तक मुझे कोई थकावट नहीं होती थी। 30 से जब मैं ऊपर बढ़ा तो मुझे थकावट होना शुरू हो गई। और मुझे इमाम शाफी की बात याद आई इस छड़ी से। उमर भाई, मुझे इमाम शाफी की बात याद आई। किसी ने पूछा शेख साहब
آپ جوانی میں یہ چھڑی پکڑ لیے، کہتے ہیں یہ چھڑی اس لیے پکڑیے جب میں اس کو اٹھاتا ہوں نا اگلے قدم پہ رکھتا ہوں تو اپنے دل کو سمجھاتا ہوں تیرا ہر قدم کمزوری کی طرف جا رہا ہے، بڑھاپے کی طرف جا رہا ہے، قبر کی طرف جا رہا ہے، موت کی طرف جا رہا ہے۔ کہتے ہیں میں اپنے آپ کو سمجھانے کے لیے کہ تیرا اگلا قدم کمزوری کی طرف۔ آپ دیکھیں کتنا بڑا شیطان نے دھوکہ میں دیا ہے، جیسے جیسے عمر بڑھتی ہے ہم کہتے ہیں ہم ترقی کی طرف جا رہے ہیں۔ اور بھائی کیا ترقی ہیں؟ یہ بلڈنگیں ترقی ہیں، یہ پلازے ترقی ہیں، یہ سڑکیں ترقی ہیں؟ نہیں، یہاں سے تو گزرنا ہے، جمپ سے بھی گزر جانا ہے، آرام سے بھی گزر جانا ہے۔ ترقی تو تیری ہے کہ اگلی منزل پہ جا کے تجھے خوش رہنا ہے یا ساری عمر آگ میں جلنا ہے۔ ترقی تو یہ ہے، وہ تو پچھلی تو گزر گئی، جتنی گزر گئی، جیسی بھی گزری ہے اگلی بھی گزر جانی ہے۔ انسان تو حالات کا مقابلہ کرنے کے لیے زمین پہ بھیجا گیا نا، جیسے بھی حالات ہوں۔ اب آدم علیہ السلام جنت سے نکلے تو زمین پہ آ کر کیا انہوں نے خودکشی کی؟ روئے مالک کے آگے معافی مانگی اللہ سے، سامنا کیا سب کا۔ انسان سامنا کرتا ہے سب کا۔ کہتے تندیے باد مخالف سے نہ گھبرائے عقاب، یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے۔ یہ کوئی بھی اندھیری آتی ہے، بتائیں میں پہلی دفعہ جب لیے آیا نا ادھر اس علاقے میں تو میری گاڑی پھنس گئی اس طرف، میں جا رہا تھا 18 ہزاری کی طرف پرانے رستے سے، تو گاڑی پھنس گئی۔ میں نے اللہ کو اس ٹائم اپنے بڑے قریب پایا اس علاقے میں، بڑی گرمی اور گاڑی ہیٹ ہو گئی، وہ ریت میں پھنس گئی، کوئی بندہ بشر نہ قریب، اور کوئی ہمیں طریقہ بھی نہیں آتا تھا یہاں سے گاڑی کیسے نکلے گی۔ وہ ایک دور سے بندہ آیا اور مجھے کہنے لگا میں ابھی آپ کی تقریر سن رہا تھا۔ وہ فوراً پانی لے کر آیا، ادھر پانی بھی نہ ہمیں ملے، اور مجھے اس دن احساس ہوا کہ جب انسان مشکل میں پھنستا ہے تو انسان کو اللہ کیسے نکال۔ ایک گاڑی پیچھے سے آ گئی، وہ ادھر کے جاننے والے تھے، وہ کہتے اللہ کی قسم ہے ہم سیدھے جا رہے تھے، اس نے مجھے کہا یار ادھر سے جانا ہے۔ تو پھر انہوں نے ہماری گاڑی کے ساتھ ایسے ایسے 2-4 بندوں نے دھکے لگائے، ہلایا، وہ ریت اس گاڑی سے نیچے چلے گئی، پھر ایک نے بیک گیئر میں گاڑی نکالی پیچھے کو تو میری گاڑی نکل گئی۔ میں نے اس دن اپنے اللہ کو بڑے قریب سے دیکھا کہ مالک جب تو کسی کے لیے مشکل آسان کرنے پہ آئے ہاں تو پھر بندوں کا ارادہ ہی بدل دیتا ہے۔ اور مولا علی پاک مجھے یاد آ گئے، علی پاک کہتے ہیں کہ میں نے اللہ کو پہچانا ہے تو اپنے ارادوں سے پہچانا ہے کہ اللہ ہے جو میرے ارادے پورے کرتا، جو نہیں پورے ہوتے مجھے سمجھ آ جاتی ہے کہ میرے ارادوں کو پورے کرنے والا بھی عرش پہ بستا ہے۔ بھائی اللہ ہی دل پھیرتا ہے نا، وہ سیدھے جا رہے تھے انہوں نے ادھر کر دیا۔ اللہ والا 1000 دینار دی لوڑ، انہیں کہا تیرا میرا کون زامن ہے؟ کہندا یار یہ زامن ہوندا میں تیرے تک آندا ہوں۔ کہندا یار گل تے زامن نالی مکنی ہے۔ کہندا تیرا میرا خدا زامن، سنیے اللہ سے پیار کس کو ہے؟ کہندا تیرا میرا خدا زامن اینی گل کیتی، انہیں کہا سب تو وڈے نو زامن بنا لے آئے، بس ہن لے جاؤ، پیسے لے کے آ گیا ایتھے چوک چ تینوں لوکی لاکھ وراں کہن اللہ دے نام تے دے تو آنا نہیں۔ جدو تینوں کوئی دنیا والے دا واسطہ پوندا ہے تو جیب چو کٹ کے کچھ دے دینا ہے، اللہ دی قدر ہی تیرے دماغ چ کچھ نہیں، تیرے ہاں اللہ دے نام دی حیثیت کوئی نہیں۔ اللہ کا ذاتی نام اللہ ہے، اس کے نام سے اللہ کو پیار ہی بڑا ہے۔ اور سنیے ذرا دھیان نال، یہ اللہ نام ایسا ہے اس کے سارے ہند سے جدا کرتے جاؤ پھر بھی اللہ ہی مقصود ہوگا۔ الف لگ کر دو پھر بھی اللہ، لام لگ کر دو پھر بھی اللہ کی طرف نسبت ہوتی جائے، کلہ ہو رہ جائے پھر بھی اللہ کی طرف نسبت ہے۔ لفظ اللہ کا ورد کیا کرو، اللہ جلا جلالہ، جب بھی دل کرے ہاں اللہ جلا جلالہ۔ اللہ کی قسم ہے اس نام میں اتنی پاور ہے کہ جب اللہ کا نام آ جائے گا تو پھر اللہ کہتا میں دشمن پہ تجھے ہیوی کر دوں گا۔ یہ جنرل عاصم منیر صاحب نے کہا تھا نا کہ جب ہم نے صبح فجر ٹائم کہا اللہ اکبر، ہم نے اللہ کی نصرت آتے دیکھی۔ وہ جنرل صاحب کہہ رہے تھے یہی فرق ہے امریکہ اور پاکستان میں، امریکہ اپنے ہتھیاروں پہ انحصار کرتا ہے اور ہم اپنے ہتھیار بنا کر بھی لفظ اللہ پہ انحصار کرتے ہیں تو وہ بھی انسان ہیں، ہم بھی انسان ہیں۔
मगर भाई अल्लाह के साथ जुड़ जाएं, अल्लाह से होने का यकीन हमारी नस नस में आ जाए, अल्लाह ही सब कुछ करने वाला है। हाँ, ये मेरा जुमला नहीं है, ये 1.25 लाख नबियों की रूहों का जुमला है और उनके होंठों से निकला हुआ जुमला है, उनके कानों में सुना हुआ जुमला है, उनके सीने में हिफ्ज हुआ जुमला है। अल्लाह सारी कायनात का निज़ाम चलाने वाला, अल्लाह तुझे अपने पास बुलाने वाला, अल्लाह मुश्किल से निकालने वाला, अल्लाह काफिरों के दिलों में तेरा रौब डालने वाला, अल्लाह ज़्यादाओं पे थोड़ों को गालिब करने वाला, अल्लाह। जब अल्लाह से जुड़ जाएंगे, अल्लाह के हबीब बदर में 313 को लेकर अल्लाह के आगे झुक गए। अल्लाह अगर आज ये ना रहे तो तेरा नाम लेने वाला जमीन पे कोई नहीं रहेगा। तो मुस्तफ़ा जैसी हस्ती जब बदर के मकान में जमीन पे सर रखा ना अल्लाह के आगे, अबू बकर सिद्दीक कहते हुजूर की काली कमली जमीन पे गिर गई और मैंने वो काली कमली पकड़ के मुस्तफ़ा की हुजूर के कंधे पे रखी और कहा, ऐ मेरे यार परेशान ना हो, तेरा अल्लाह तुझे कभी ज़ाया नहीं करेगा। देख कितना दुनिया में ये नीचे रख ले बेटा। आज कितने दोस्त अहबाब हैं, कितने बैठे हैं जुमे में, अपनी अल्लाह से तल्लुक़ कायम कर ले। अल्लाह का निज़ाम हम जानते हैं मगर अल्लाह से हमारा लगाव बहुत कम हो गया। अल्लाह से दिल जोड़े, और पता कैसे दिल जोड़े? 200 औरत बैठी हो तो बच्चा दौड़ के अपनी माँ को पहचानता है कि इसमें ये मेरी माँ है। 200 भैंस की खुरली हो, 200 गावां दी खुरली होवे और 200 भैंस और गायें उसके कट्टे बछड़े दौड़ के जाके खुरलियों में से 200 भैंस से अपनी माँ ढूंढ लेते हैं। अल्लाह कहता है इंसान, ऐ इंसान तू जाके देख इस जानवर के बच्चे को 200 भैंस में से अपनी माँ ढूंढ लेता है, तो इस ज़मीन से इतने बड़े इंसानों में से मुझे नहीं ढूंढ सका। तो 6 फुट का कद लेकर अक्लमंद होके मेरे से तल्लुक़ ही नहीं बना सका। बड़े से बड़ा अफसर भी हो वो भी तो किसी का यार होता है ना। तुसी शहर च वेख लो बंदे पेंदे नहीं यार अफसर दा तल्लुक़ लभो किहदे नाल चंगा है। बड़ा भी कड़वा अफसर होएगा, कोई ना कोई उन्होंने रिलीफ दे के आखेगा चल यार ठीक है, गां गलती ना करी, वार्निंग दे देगा, उन्होंने कहेगा गां नहीं मैं तेरे काम होना कम कर, ते गां ना करी। निज़ाम है ना। अल्लाह कहता है कि मेरे से तल्लुक़ बना, मैं सबके दिल फेरने वाला हूँ। जब भी किसी अफसर के पास जाओ तो पहले अपने सबसे बड़े शहनशाह के आगे झुका करो। रब्बे अदखिलनी मुदखल सिद्क़िम वाखरिजनी मुखरज सिद्क़िम। हाँ, ये पढ़ के जाया करो कि अल्लाह मैं जिसके सामने पेश हो रहा हूँ मुझे इसके सामने सुरखरू कर देना। बैठ जाए। जितने दोस्त अहबाब है ज़रा लफ्ज़ बड़ा ईमान वाला, अल्लाह की कसम मैं देख रहा हूँ कितनी तवज्जो से ये दोस्त जुमा पढ़ रहे हैं। ये खुतबा जुमा अल्लाह की कसम आपकी ज़िंदगी बदल देगा। मैं भी बड़ी लंबे सफ़र से आया हूँ। मैं चाहता हूँ कि इतनी सर्दी के मौसम में आपका बैठना मेरा खड़ा होना अल्लाह बीमारी से भी महफूज रखे और अल्लाह हमें समझ भी दे दे। आज के जुमे में हमारा दिल अल्लाह बदल दे और जड़ी मैं ए ना ब्याला रेक मार मारन दे आई। मैं कहना तेरे दिल दा जंग उतर जाए, तेरा अल्लाह ना लैन सीधे हो जाए। सुनिए आंदा 1000 दिनार दी लोड़ है, कहंदा तेरा मेरा खुदा जामन है। उन्हें कहा ठीक है ले जाओ, इन्नी देर नू वापस दे जावी। ये 1000 दिनार लैके आ गया। हुण कुदरत मालक दी इनू फिक्र भी सी पैसे देन दे, इनू फिक्र सी वापस देन दे। अल्लाह अकबर। इरादे जिनके पुख्ता हो, नज़र जिनकी खुदा पर हो, तलातम खेज मौजों से वो घबराया नहीं करते, इन्हें देने ने। सुनिए ध्यान नाल, टेलीफोन दा दौर ही कोई नहीं, रिमाइंडर दा दौर ही कोई नहीं। टेलीफोन दा ये लाइट ना जलाए, टेलीफोन का दौर ही कोई नहीं, रिमाइंडर का दौर ही कोई नहीं। उन्हें याद किनू कराउना है? पैसे ते अल्लाह नू जामन बना के दिते, इन्हें भी पैसे जोड़ने शुरू कर दिते। जिस दिन पैसे देन जाने वो दिन मीह पैन ला पिया। माहौलियात दा महकमा भी कोई नहीं सी कि 10 दिन दा कि 7 दिन बाद बारिश पैनी, 7 दिन बाद हवा होएगी। इन्हें जे क्या ना बारिश
पै रही है, कश्ती कोई नहीं, मला कोई नहीं, पैसे भी भेजने ने। आंदा यार पैसे भेजने ने, इन्हें जनाब एक लकड़ी दा खौल लिया, उहदे च तूड़ी भरी पैसे रखे, विच एक पर्ची रख दी। उस पर्ची ने फर्श तो अर्श तक हलचल मचा दी। वो बरूद भर के रख दिता। हाय हाय हाय, कोई कश्ती इंजन तो बगैर नहीं चलती। हुण मला भी कश्तियाँ चलाना छड़ गए, बंदे जफा कश ना रहे। पर वो कश्ती दी की एक लकड़ी दा खौल है, उहदे विच पैसे विच तूड़ी ते नाल उन्हें पर्ची रख दी। पर्ची रखी की लिखिया है कि उन्हें फर्श तो अर्श तक हलचल मचा दिते ते समंदर दरिया दियां लहरां नूं खबर कर दी, खबरदार ए पर्ची नहीं है, बहुत बड़ा लफ्ज़ है। आसमान वाल मुँह करके पर्ची लिखी। आंदा जामना मौसम खराब है, पर मैं वादे दा पक्का ही तेनू जामन बनाया है। हुण तू जाने ते तेरा बंदा जाने, तेरा जामन जाने, मैं पहुँचा दिते। पर्ची क्या थी? वो बरूद था। जिहड़े वेले दरिया च रखी लकड़ी ते खलो के वेख्या खपर के, यकीन कामल खलास है ना, इनू कहंदे ने खलास। ते वो लकड़ी उधर नूं तुर पई जिधरों पानी आ रहा सी। समझ गया कि जामन ने चीज़ मेरे कोलों फड़ ली है। बस चलन दी देर सी। बहरे कुलजम च कलमा जकरिया अलैहिस्सलाम दियां जदों तुरियां ना सामने नूं, ते बस फिर हज़रत जकरिया नूं मरियम दी कफालत मिल गई कि चढ़दे नूं तुर पई कलम जिधरों पानी आ रहा सी। ते जनाब इतना ईमान पक्का कि कश्ती वो लकड़ी तुर पई। मजाक ना डाया करो लोगों का। कहते हैं जनाब वो जदों जनाब जी उन्हें दरिया च बिस्मिल्लाह पढ़ के पैर रखा तो लंघ गया, तो पीछे जनाब मौलवी सी तो उन्हें कहा मुझे रस्सा पालो। ये शैतान की चलाई हुई बातें हैं। मौलवी कैसे कह सकता था मुझे रस्सा डाल लो? मौलवी तो तुझे रहमान की पहचान कराता है, मौलवी तो तुझे रहमान की पहचान कराता है। ये शैतान की चलाई हुई बातें हैं कि तुम कहते हो जब वो दरिया में जाने लगा तो उसने कहा मुझे रस्सा बांध लो कहीं मैं डूब ना जाऊं। ये शैतान की बातें। मौलवी अल्लाह का तवक्कल सिखाता है। उधर नूं तुर पिया, रस्सी लई बन्नी तेरे चल। वो अगे बेली भी लैन वास्ते खड़ा है जिन्हें पैसे दिते सी। कहन लगा कोई गल नहीं, नहीं आया, बारिश होएगी, किसी वजह तो नहीं आया, मजबूरी होएगी। बदगुमान नहीं कि साडे घर च काम किसी होर भी कीता होवे ते असीं अपने मुखालफ ते पाई आउने हैं। उन्हें कीता है, उन्हें कीता, उन्हें कीता। ये बदगुमानी छोड़ दो। ये मैं पुलिस से भी रिक्वेस्ट करूंगा, सीसीटीवी वालों से, कि एक बंदे ने 10 साल पहले 10 डकैतियां की हैं, उस पर 10 पर्चे थे और उसने तौबा करके स्टाम्प दे के तौबा कर ली, और तुम उनको भी नेफे में चलाई जा रहे हो। भी अल्लाह का निज़ाम भी तो समझ लो कि एक बंदे ने 10 साल पहले ये काम किया, उसने माफ़ी मांग ली, अल्लाह से भी आपसे भी, स्टाम्प भी दे दिया, और तुम उसको भी रिकॉर्ड याफ्ता रख रहे हो। ओए अल्लाह कहता मैं आखिरी सांस तक रिकॉर्ड याफ्ता का इंतज़ार करता हूँ कि आज ही तौबा कर ले, मैं माफ़ कर दूँ। तुम अल्लाह से बड़े भी अफसर हो, तुम अल्लाह से बड़े भी जाबर हो कि एक बंदे की 10 साल पहले की तौबा है और तुम इस हुकूमत में आकर कहते हो इनको भी फ्राई कर दो। चलो ये बंदों को फ्राई कर लोगे, एक अदालत मोहम्मद के रब की भी लगनी है, वहाँ तो जवाब देना पड़ेगा ना, वहाँ तो खड़े होना है सब ने। मैडम तो 5 साल है, अल्लाह करे पूरे कर्जे, उसका पापा 30 साल रहा है। ये बात याद कर लें, इतने लोग बैठे हैं, सभी एजेंसियां भी बैठी हैं, मुझे पता है, मगर उन सबको पैगाम देता हूं आपकी नौकरी 7 साल रह गई होगी। किसी लिखने वाले एजेंसी के डायरी की 3 साल है, किसी की 5 साल सर्विस रह गई है। 60 साल के बाद उम्रा पे भी जाओगे, हज पे भी जाओगे, मस्जिद में तस्बीह भी पकड़ोगे, ये छड़ी पकड़ के भी मसीते आओगे, मौलवी को बह के कहो भी कहोगे जी मेरे को गलतियाँ हैं, अल्लाह मैनू माफ़ कर देगा। पछताया क्या करूँ जब चिड़ियाँ चौगी खेत। ये पाकिस्तान की कौमी असम्बली तक मेरी आवाज़ जानी चाहिए कि ये कानून बनाएं कि एक आदमी ने 10 साल पहले जुर्म किया, उसके बाद उसके ऊपर कोई पर्चा नहीं, कोई शिकायत नहीं, तो 10 साल पहले वाले को क्यों मुजरिम डिक्लेयर करते हैं?
اللہ کا نظام ہے کہ بندہ غلطی کر کے صبح معافی مانگ لے، اللہ 6 گھنٹے تک انتظار کرتا ہے، 1 دن تک انتظار کرتا ہے کہ چلو اب بھی شرمندہ ہو جائے، فرشتوں کو لکھنے ہی نہیں دیتا۔ یہ اللہ کا نظام ہے، بندہ گناہ کر گیا نا اللہ لکھنے نہیں دیتا، اللہ کہتا ہے 10 گھنٹے 12 گھنٹے انتظار کرو، اگر اپنی غلطی پہ شرمندہ ہے تو اس کی یہ گناہ بھی نیکی میں تبدیل کر کے لکھ دو۔ میرے بھائیوں، علماء کرام تو تمہیں صرف کہہ سکتے ہیں، حکومتوں کو، عوام کو، سب کو آگے بولو، نظام کس نے بدلنا ہے؟ اللہ نے بدلنا۔ ہمارا کام صرف کہنا ہے، ہمیں آپ سے کوئی دشمنی نہیں ہے، میری طرف سے 7 بندے نجائز مارو مینو کی، میں کوئی بادشاہ ہے، میں کس ملک دا حکمران ہے کہ مینو پوچھو نہیں، مگر پوچھتے ہونی حکمران، پوچھتے ہونی ہے لکھن والے نو، پوچھتے ہونی ڈائری لکھن والے نو، پوچھتے ہونی ہے جناب جی حکومت تک پیغام پہنچان والے نو کہ تو اے گل پہنچائی سی حاکم وقت تک تے تو اے نہیں پہنچائی بھی، وہ 10 سال پہلے اس برائی نہ تعلق سی، اس تو بعد وہ توبہ کر گیا، وہ کوئی پرچہ نہیں، انہوں بھی تسی ریکارڈ یافتہ چ لے آندے، کوئی چکر ہی نہیں ہوتا۔ کتنے بندوں کے ساتھ تو میں تھانے کچہری گیا ہوں، میں جا کر لوگوں کو کہا ہے کہ اس میں تو 10 سال پہلے توبہ مسجد میں آ کے کیے، تسی ویڈیو ہی مان لو۔ بات کہنے لگا کوئی گل نہیں آیا تے کل نو آ جائے گا، وہ بدگمان نہیں ہے، آپ بھی بدگمانی سے بچا کریں، بدگمانی اتنا بڑا گناہ ہے، اللہ کہتا قیامت کے دن ایک بندہ جائے گا، جنت میں کون جائے گا؟ جس نے گناہ کیا ہوگا، دوزخ میں کون جائے گا؟ جس نے دیکھا ہوگا، جس نے دیکھا ہوگا۔ اب میں بتاؤ یہ جو میری والی گندی ویڈیو چلائی تم نے، اب ہو سکتا وہ لڑکا کل کی تاریخ میں توبہ کر چکا ہو، اور ہمارا کیا بنے گا جو ہم اس کی ویڈیو لگا رہے ہیں، اس کا نام یوز کر رہے ہیں، ہمارا کیا بنے گا؟ ہم کس پڑھنے میں جائیں گے؟ ہو سکتا وہ 6 ماہ پہلے توبہ کر چکا ہو سکتا 10 ماہ پہلے توبہ کر چکا ہو، جب ویڈیو بنی ہو اس سے اگلے گھنٹے میں توبہ کر چکا ہو، تو ہمارا کیا بنے گا جو ہم نے اس کو گندا بھی بولا، سب کو گندا بولا، اور ہم نے وہ ویڈیو شیئر کی پورے ملک میں اور ذلیل کیا اسلام کو۔ 25 کروڑ یا 25 جناب اعلیٰ سن لیں، 2.5 کروڑ بندے نے جناب اعلیٰ وہ ویڈیو 2 گھنٹوں میں دیکھ لی، اور ہم قرآن دی اس کی ویڈیو لگاتے ہیں تو 1000 بندہ بھی نہیں 2 گھنٹے میں دیکھتا۔ تو بھائی یہ برائی کی طرف جاتے ہیں لوگ، دوڑ کے جاتے ہیں، اور میں حکومت کو کہوں گا کہ علماء کرام پہ سختی نہ کیا کرے کہ ہم عوام کی اصلاح کرتے ہیں، حکومتوں کی اصلاح کرتے ہیں، ہم نے کوئی لالچ ہے، ہم نے کوئی آپ کے بنگلے پہ قبضہ کرنا ہے؟ ہم تو صرف اصلاح کے لیے بولتے ہیں، تو جو حق بولتا ہو اس کو بولنے دیا کرو۔ بادشاہ مسجد کا مولوی بول نہیں سکتا، وہ کہ آپ سے تنہا لیتا ہے، اسی تو تہاڈے کو لیندے بھی کچھ نہیں، سانوں تے بولن دیا کرو، جڑے بولتے ہیں ان تے بولن دیا کرو۔ اور میں تمہیں پہلے کہا کہ جو بولتے ہیں حق ان کی عمر تھوڑی ہوتی ہے، وہ اپنی موت سے کھیل رہے ہوتے ہیں، اور ہم نے اس دنیا میں جی کر کرنا کیا ہے؟ چوک اعظم تو میں نے کئی دفعہ دیکھا ہے، تو میں نے ادھر بار بار آ کے کیا کرنا ہے؟ ہم تو اس طرح کی انسان زندگی گزار رہے ہیں۔ میں اپنے گھر والوں کو کہتا ہوتا ہوں مل لو مجھے، واپسی کا پتہ نہیں آنا ہے کہ نہیں آنا۔ ہم تو اپنے آپ کو ختم کر کے گھر سے نکلتے ہیں۔ یہ جو حق بولتے ہیں نا لوگ، میں ایجنسیوں والوں کو بھی کہتا ہوں ہم مرے ہوئے ہوتے ہیں، تم نے ہمیں کیا مارنا ہے، تم نے ہمیں کیا جیل میں دینا ہے، ہم تو پہلے ہی مرے ہوئے ہیں۔ ہم تو لوگوں کی اصلاح کے لیے بولتے ہیں۔ اگر کوئی وزیر کے بارے کہتے ہیں، حکومت کے بارے کہتے ہیں، صرف اس لیے کہتے ہیں کہ اس کی قبر بچ جائے، حشر بچ جائے، وہ بندہ بھی جنت میں چلے جائے، ہم بھی جنت میں چلے جائے۔ بھائی ہمیں کیا دشمنی ہے کسی سے؟ ہمارا تو مشن ہی اور ہے، ہمارا تو مشن ہے کہ ساری دنیا، اللہ کی قسم میرا یہ عقیدہ ہے، یا اللہ میری زندگی میں پوری دنیا کے عیسائیوں کو کلمہ پڑھا دے، میری زندگی میں پوری دنیا کے سکھوں کو کلمہ پڑھا دے، میری زندگی میں پوری دنیا کے ہندوؤں کو کلمہ پڑھا دے۔ ہم ان کو جلتے دیکھنا نہیں چاہتے، دوزخ میں جاتے ہم سے نہیں برداشت ہوتا۔ یہ انسان ہے تیرے ہاتھ سے بنائے ہوئے بندے۔ بھئی ہمارا تو یہ مشن ہے کہ ہماری زندگی میں ساری دنیا کا کفر کلمہ پڑھ لے۔ اور بھائی ہم تو کافر کو جلتا دیکھنا نہیں چاہتے، تو اپنے کو کیسے دیکھ سکتے ہیں؟ یہ تو ہمارے بھائی ہیں، یہ جتنے فرقے ہیں، یہ مسلک ہے، یہ تو بھائی ہیں ہمارے، مسلمان ہیں۔ آج اپنے دل میں یہ بات لے کے جائیں کہ ناصر مدنی صاحب آئے تھے، وہ دل کی باتیں کر رہے تھے، اور تمہیں بھی بتا رہا ہوں ہمیں جینے کا شوق نہیں ہے،
یہ جو لوگ کہتے ہیں پتہ نہیں یہ مشہور بندے پتہ نہیں کس لیے جیتے ہیں، ہمیں شہرت کی کیا ضرورت ہے؟ کیا روٹی زیادہ کھانا شروع ہو جاتے ہیں ہم؟ کیا ہمیں شہرت مل جائے گی، پیسہ ہمارے گھر اڑ کے آنا شروع ہو جائے گا؟ میں کب سے مشہور ہوں، اپنی کما کے کھاتا ہوں، اپنا کام کر کے کھاتا ہوں۔ آپ نے دیکھا نہیں میں کپڑے کی ویڈیو لگاتا رہتا ہوں، اپنی چادروں کی ویڈیو لگاتا ہوں۔ تو یہ جو چادریں بیچنا ہے نا، یہ آپ کو ظاہر کرتا ہے کہ یہ مولوی کما کے کھاتا ہے۔ یہ ادھر میں لئیے جتنی دفعہ آیا ہوں میں اپنی گاڑی میں برابر کا جہاں ادھر سے تیل لے کے گیا ہوں یا اپنے پلے سے ڈال کے گیا ہوں، میں نے کسی کو نہیں کہا کہ میں ادھر سے گیا تھا مجھے کچھ نہیں ملا۔ بھائی آپ کو سمجھانے کے لیے یہ بات کی ہے کہ اگر حق سننا ہے، حق بولنا ہے تو اس دنیا سے محبت ختم کرنی پڑنی ہے۔ یہ جو تم سمجھتے ہو کہ میں 100 سال یہاں جیوں گا، 100 سال جی کے کیا کرنا ہے؟ میں پاکستان میں ایک سیاستدان دیکھا تھا، نواب زادہ نصر اللہ خان، اللہ اس کی قبر جنت کا باغ بنائے۔ اللہ کی قسم اس طرح کا پکیزہ انسان تھا کہ حکمران کو فون کرتا تھا، حکمران اس کی بات مان لیتا تھا۔ کیوں؟ ساری زندگی اپنی زمین بیچ کے سیاست کی ہے، اپنی زمین بیچ کے سیاست کی ہے۔ تو دیکھو ممبر رسول پہ میں اس کا نام لے رہا ہوں۔ اور نواب زادہ نصر اللہ پتہ کس بلا کا نام تھا؟ بے نظیر لاما احسان لئی ظہیر اس بندے کے چھوٹے سے کمرے میں جا کر بیٹھتے تھے۔ سارے ملک کی ARD MRD یہ جو جتنی تحریکیں چلی ساری ادھر بیٹھتے تھے۔ کچھ نہیں، کھڑے رہنے دیں، آتے جائیں گے بعد میں، نماز ٹائم آئیں گے، بس کھڑے رہیں۔ یہ جتنے بیٹھے ہیں یہ بات سنیں، میں چاہتا ہوں آج کے جمعے میں میں آپ کی اس لیے چوک کاظم سے ساری محبتیں نکالوں اور آپ میرے پاس آئیں محمد عربی کے سفیر کے پاس اور حضور کے ساتھ تمہارا تعلق جوڑ دوں۔ اور میری بات یاد رکھنا، حشر کو ہوگا یہ معلوم جیتا کون اور ہارا کون۔ دین والوں کو دنیا کی ضرورت نہیں ہوتی، وہ اللہ کے سفیر ہوتے ہیں۔ ختم نبوت کے بعد، حضور کی نبوت کے بعد علماء سفیر ہیں، انہوں نے دین آگے پہنچانا ہے۔ مگر ایک بات یاد رکھنا، علم والوں کو ضائع نہ کیا کرو۔ علم والوں کے پاس پراپرٹی نہیں ہوتی، محمد عربی کا دین اس سینے میں سیف ہوتا ہے۔ میں سب کو کہوں گا جو جنسیوں والے بیٹھے، علماء کو ضائع نہ کیا کرو۔ کبھی بھی کسی عالم کو یہ نہ سوچا کریں کہ یہ جیل میں رہے گا تو امن رہے گا، نہ، وہ جیل میں بھی بیٹھ کے حدیث سنائے گا، وہ جیل میں بھی بیٹھ کے حدیث سنائے گا، جیل میں بیٹھ کے کتاب لکھے گا۔ آپ سمجھیں کہ اس کے سینے میں محمد عربی کا دین سیف ہے، اس وجہ سے اس کی عزت کرو۔ اللہ کی قسم تمہارے سینوں میں تمہارے بچوں کے نام سیف ہیں، خاندان کے نام سیف ہیں، اور یہ علماء کے سینوں میں محمد عربی کا دین سیف ہے۔ اب بتاؤ، میری 4 بیٹیاں ایک بیٹا ہے، تو میرے ایک دشمن نے مجھے ایک فون پہ کہا، کہتا میں نے تجھے صرف یہ تیری بیٹیوں کی وجہ سے چھوڑا ہے۔ اور میں نے اس کو بولا کہ جس وجہ سے تم مجھ سے دشمنی کر رہا ہے نا، میں وہ دین 1 منٹ کے لیے نہیں چھوڑ سکتا۔ میں اپنی بیٹیوں کو چھوڑ بھی جاؤں، میرا اللہ ان کو کبھی نہیں چھوڑے گا، کیونکہ میرا تو مشن ہی بڑا اونچا ہے۔ بھئی آپ کو یہ بات بتانے کے لیے کہ جب میں مر جاؤں، میرا والد 28 سال ہو گئے دنیا سے گئے، تو میں اتنی سٹیج پہ پہنچ گیا ہوں، تو کیا میری ترقی باپ کی محتاج رہی؟ نہیں۔ اللہ کہتا جس کا فرش پہ کوئی بھی نہ ہو عرش عظیم پہ ضرور ہوتا ہے، تو اپنے اللہ سے جڑ جائے۔ اب بتاؤ، پورے شہر سے اس کو جواب ملا کہ تینوں پیسے نہیں مل سکتے، تو دوجے شہر چلے گئے، اب دریاؤں پار سفر کر کے۔ بندہ بدگمان نہیں، جنہیں گناہ ویکھیا وہ دوزخ نو گیا کیوں؟ اللہ کہے گا 19 سال تے 12 مہینے تے 29 دن تو انہوں گناہگار سمجھیا، تیرا یار بھی سی، تیرا دلدار بھی سی، تے تو انہوں لچا سمجھی دا رہا، اپنے دل وچ انہوں پیڑیاں چ سیف کیتی رکھیا، نالے روٹی کھانا سیدنا بہ کے، نالے انہوں لچا سمجھ دا سا۔ پر ویکھ محمد دے رب دا جگرا تے برداشت،
انہیں ایک گھنٹے بعد اگلے دن صلح میرے نال کر لی, معافی مانگ لی, میں رب ہو کے ایدہ پچھلا گناہ بھی نیکی بناتا, انہوں معاف کرتا, تو ایدہ یار ہو کے انہوں 19 سال 11 مہینے 29 دن گناہ گار ہی سمجھے ہیں. تیری اس بدگمانی دی وجہ تو میں تینوں آج جہنم دے دیتی ہوں. میرے بھائیوں, ادھر سے میں بیٹھا ہوں نا, میرے سے ملاقات جب آپ کی جدا ہو, میرے بارے ذہن اور کر لو. جب آپ سے میں جدا ہوں تو میں بھی ذہن اور کر لوں کہ بھئی ایک لمحے بعد پتہ نہیں اس نے اللہ کے ساتھ کیا بات کی ہے, لہذا میں نہیں گواہی دینی کہ انہیں کی کیتا ہے. اس طرح کے مسلمان بن جائیں, کسی کے گناہ کا گواہی بننا چھوڑ دیں. اور یہ میں بچوں کو بھی کہتا ہوں, کسی کو بتانا چھوڑ دو, ہر بندے کے گناہ ہیں, مگر بات سن لیں. اللہ کہتا, میں ڈاکٹر تریم صاحب حیات کیمپلیکس والے ہیں, شور کوٹ سے جمعہ پڑھنے آئے, ادھر سے سن لیں. ڈاکٹر صاحب آپ تو بڑے اللہ کے قریب رہتے ہیں. میں ڈاکٹروں کو اس لیے پیار کرتا ہوں, یہ جب پریشن کرتے ہیں اللہ کے نظام کو بڑے قریب سے دیکھتے ہیں. یہ ڈاکٹر صاحبان اللہ کے بڑے قریب جڑے ہوتے ہیں, اللہ کے نظام کو قریب سے دیکھتے ہیں کہ بندے کا پریشن کرنا, عورت کا پریشن کرنا. تو آپ لکھ لیں, اللہ ادھر نیکیاں نہیں لکھا رہا, ادھر گناہ لکھا رہا ہے, ادھر نیکیاں. اور اللہ کا نظام کیسا ہے؟ اللہ کہتا ہے ایک نیکی ادھر بڑھ گئی نا, میں نے جنت دے دینی. اور یار اسی ایک گناہ ویکھ کے تے ساریاں نیکیاں برباد کر دیں, وہ ساریاں صفتیں ہی برباد کر دیں. بھئی کچھ سوچا کریں کہ اس میں نیکیاں بھی تو ہیں نا. انسان ہے گناہ کرتا ہے, کہندا کوئی گل نہیں. انہیں ویکھیا کہ لکڑی تری آندی تے آندی بھی مخالف پئی. حیران تے ہو گیا نا بھی ایک کشتی نو چلاؤن والا کون ہے تے لکڑی ہے. جیڑے والے لکڑی پکڑی تے جناب کہندا چلو بالن دے کام آئے گی, تے لکڑی کوئی عام نہیں لگ دی کیونکہ انہوں چلاؤن والا کوئی پچھے آ. جیڑے والے جناب لکڑی لے کے کر گیا, کلاڑا پکڑیا, چھڑا جی لکڑی نو کلاڑا ماریا, چھن چھن کر دے وچوں دینار نکلے. کہندا ہے نالے پن نالے پھلیاں, نالے لکڑی ملی, نالے جناب پن نالے پھلیاں, نالے لکڑی ملی, نالے مال ملیا. ہائے قربان جاواں, سنیے ذرا دھیان سے, جملہ بڑا ایمان والا ہے. میرے کملی والے محبوب کے ماننے والوں, یہ بات واقعہ اپنے دل میں لے جاؤ. کہندا کوئی گل نہیں, پرچی لبی, کہندے معاف کری, میں وعدے دے مطابق نہیں آ سکیا, پر او دی سپرد کر دیتا ہے جنہوں زامن بنایا. ہن تو جانے تے تیرا زامن جانے. انہیں پرچی نو چمیا, سینے لایا, کہتا یار تو کسے ولی اللہ نو پیسے دیتے ہیں, اتنا اللہ دے قریب بندہ ہے. انہیں پرچی جیب چ رکھ لی, پیسے سیٹ تے رکھتے, لکڑی استعمال کر لی. اگلے دن بندہ بھی آ گیا, کہندا السلام علیکم. کہندے وعلیکم السلام. کہندے یار معاف کری, لا ایمان علی من لا عہد لہ, دا ایمان نہیں جدا وعدہ کوئی نہیں. واذکر فی الکتاب اسماعیل انہ کان صادق الوعد وکان رسولا نبیا. کہندے یار میں وعدے تے پورا نہیں اتریا, مینوں معاف کر دے, پر اپنے پیسے پڑھ لا. بندہ بڑا مان والا ہے, کہندا یار اپنے پیسے کو رکھ, جنہوں زامن بنایا سی, جنہوں سپرد کیتے انہیں کل دے بچا دیتے نے. جدی سپرد کیتے سی انہیں کل دے بچا دیتے. اللہ کی قسم ہے, دکان پہ 1000 کا بان لینا, کوئی 100 روپیہ ود گن کے دے دے ہمیں بیچارہ مکالتے نال, تے اسی وہ 100 واپس کرنا پسند نہیں کرتے. میرے بھائیو بتاؤ, جدہ دار دینا ہے اسی آنے اوتھے تھانے دے داں گے, تینوں نہیں دینے. اسی منہ تے ہاتھ پھیرنے کہنے لے کے بخا. بھئی تو کس نبی کا ماننے والا ہے, کس رب کا ماننے والا ہے, اور تو کیا کہہ رہا ہے؟ تو کہہ رہا جتنے مرضی زور لالا. ہائے ہائے دل کے پپھولے جل اٹھے سینے کے داغ سے, اس گھر کو آگ لگی کر کے چراغ سے. جن پتوں پہ تکیا تھا وہ پتے ہوا دینے لگے, زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل, دل و نگاہ مسلم نہیں تو کچھ بھی نہیں ہے. یہاں تو مولوی اتنا کہہ دینا کہ جو حضور کی توہین کرے گا اس پہ پرچہ ہم دیں گے, تم نہیں دے گے ہم دلائیں گے, تو لوگ انہوں دہشت گرد کہندے ہیں.
جڑا محمد عربی دی ختم نبوت تے یا حضور دی رسالت تے پارے دا نہیں کہہ دے جڑا حضور دی توہین کرے گا میں پرچہ کراؤں اسی انہوں نے تو دین دا ٹھیکیدار ہے تو ملک دامن خراب کرنا ہے۔ حکومت والو سن لو، تم سب کو راضی کرتے ہو مگر حضور کے چوکیدار صرف رب رسول کو راضی رکھتے ہیں۔ یہ کہاں لکھا ہوا ہے کہ محمد عربی دی توہین کریے تے جناب اعلیٰ انہوں کہیے بھی انہوں جیل چ دو تے اگو حکومت کہے کہ دہشت گردی ہے؟ یہ کدی دہشت گردی ہے؟ یہ انتہا پسندی ہے؟ یہ کیا انتہا پسندی ہے کہ ایک ملک میں 95,000 مسلمان رہتے ہیں اور 5,000 دوسرے رہتے ہوں اور وہ 5,000 ہمارے نبی کی توہین کریں اور ہم 95,000 کہیں کوئی بات نہیں ہے، ملک کی خاطر ان کو برداشت کرو۔ یہ دہشت گردی نہیں ہے۔ ہم عدالتوں میں دیتے ہیں FIR، اگر تھانے میں جا کر کہتے ہیں SHO کو کس نے توہین رسالت کی اس پہ پرچہ دے تو SHO کلمہ پڑھنے والا نہیں ہے۔ اگر SHO عیسائی بھی بیٹھا ہے، ہندو بھی بیٹھا ہے، سکھ بھی بیٹھا ہے تو اس کا فرض ہے کہ پاکستان کی آئین کے مطابق جو 295C لگتی اس پہ لگائے۔ مگر مسلمان کو پابند کیا گیا ہے کہ بورڈ بٹھا کے فیصلہ کرے کس نے توہین کی ہے، ثابت ہو گئی ہے، پھر اس پہ پرچہ دے۔ سینٹر گورنمنٹ کی منظوری سے SP اس کی تفتیش کرے، یہ پاکستان کا آئین ہے۔ مگر علماء کرام کو بھی کہوں گا کہ آپ سڑک بلاک کر کے پرچہ نہ کرایا کریں، آپ پرچے کا بیڑا گرک کر دیتے ہیں۔ وہ قائم SHO بیٹھا ہوتا ہے یا سب انسپیکٹر SHO بیٹھا ہوتا ہے، وہ پرچہ دے دیتا ہے، وہ تو مجاز تھارٹی نہیں ہے 295 کا پرچہ دینے کی، تو وہ پرچے کا ہی بیڑا گرک ہو جاتا، آگے عدالت تو فوراً اس کو ریلیف دے دیتی ہے مجرم کو اور وہ مجرم باہر آ جاتا ہے۔ بھائی پہلے اپنی چیزوں پہ غور کریں، اگر کسی نے توہین کی ہے تو اس کی بالکل قانون میں جو شکیں لکھی ہیں اس پہ عمل کریں، تمام مسالک کا بورڈ بیٹھے اور سارے علماء کرام اس پہ ڈیبیٹ کریں، اور جب وہ توہین ثابت ہو جائے تو پھر اس کے بعد SP تفتیش کر کے پرچہ دلائے، مجسٹریٹ اجازت دے۔ مگر یہ سڑک بلاک کر کے آپ کہیں کہ ہم پرچہ دیں گے، اس کا گھر جلا دیں، اس کی مسجد جلا دیں، اس کو توڑ دیں، یہ شریعت نہیں اجازت دیتی، اس کو انتہا پسندی کہتے ہیں۔ مگر اگر کوئی حکومتی ٹوٹ یہ کہے کہ جی محمد عربی دی ختم نبوت تے پارا دینا یہ انتہا پسندی ہے تو یہ اس کی خام خیالی ہے۔ تجھے کرسی پسند ہے، تجھے دین پسند نہیں، قبر پسند نہیں، حشر پسند نہیں، مگر حشر کو ہوگا یہ معلوم جیتا کون اور ہارا کون، پتہ تو قیامت کے دن لگنا ہے یا قبر میں لگنا ہے، جدو انہاں کہنا من نبیوں کا ترا نبی کون ہے، پھر اتھے دسی میں کی کر کے آئے۔ بھائی ہم تو اس ذہن کے مالک ہیں، جس ملک میں رہتے ہیں اس کی آئین کی پابندی کرنی ہے۔ اب آپ پاکستان ہے نا، تو ہمیں کسی ملک کے داخلی معاملے پہ بات نہیں کرنی چاہیے۔ مثال یہ ایران کا مسئلہ ہے امریکہ کے ساتھ، تو ہم اپنے ملک کی خارجہ پالیسی کے ساتھ کھڑے ہوں گے، جس کا کام اسی کو ساجے۔ ہم مولوی ضرور ہیں مگر ہم سفارتکاری نہیں جانتے، ہم مولوی ضرور ہیں مگر ہم حکومتی امور نہیں جانتے۔ مگر ایک جملہ حکومت کو ضرور کہیں گے کہ امریکہ سے پہلے ایران کو ایکسیپٹ کرنا، کیونکہ امریکہ جتنا مرضی تمہارا دوست بن جائے، الکفر ملت واحدہ، کفر ہمیشہ کٹھا ہے، مسلمان کے خلاف ہے۔ اگر امریکہ ہمارے ہمسائے میں آ گیا تو پاکستان خطرے میں ہے۔ میری پالیسی یہ ہے، نوٹ کر لیں، میرا موقف یہ ہے کہ ہم پاکستان، اگر ہماری حکومت ایران کے ساتھ کھڑی ہو تو ہم حکومت کے ساتھ ہیں، اگر ایران کے مخالف بھی کھڑی ہو پھر بھی حکومت کے ساتھ ہے۔ کیوں؟ حکومتیں جانتی ہے سفارتکاری کیا ہے، حکومتیں جانتی ہیں ملک کیسے چلانا ہے، حکومتیں جانتی ہیں کہ ملک کے مفاد میں کیا ہے۔ ہمارا کام تو دین سنانا ہے نا۔ مگر میں حکومت سے اپنا مشورہ یہ ضرور دیتا ہوں کہ آپ امریکی بلاک میں بجائے ایران والے بلاک میں کھڑے ہونا، کیونکہ ہمسایا پیڑا آ جائے، تگڑا آ جائے تے ماڑے نو کھا جاندہ ہے، تے ساڈے ہمسایا ملک ایران اسلامی ملک ہے، سانوں وہ دا فائدہ ہے۔ اگر اتنے امریکہ دا قبضہ ہو گیا، وہ انڈیا نو بھی انگل لائے گا کہ پاکستان جہاز ویچن لگ پیا ہے۔ ہن دسو بھی امریکہ دے بھی جہاز ویکدے تے ساڈے بھی ویکن لگ پن، امریکہ نوں برداشت ہے گا؟ وہ اتنے تے بھائی اللہ معاف کرے مولوی دوجی مسیت والا مولوی نو نہیں برداشت کرتا، وہاں دا لے یہ دیکھو بندے بہتے آ گئے نے، اچھی بولو، مولوی نو برداشت نہیں کرتا تے بھائی ملک کیویں برداشت کرو امریکہ؟
मैं आई सलूट यू कहता हूँ ये जनरल आसम मनीर साहब और ज़हीर संधू साहब को, हमारे जो जनाब जी इस टाइम चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है और फ़ज़ाइया के सरबराह और फील्ड मार्शल है। ये फ़ज़ाइया के चीफ ने इतनी महारत दिखाई, जहाज़ पाकिस्तान में बना लिए। अब अमरीका नूं अंदर मरोड़ते बड़े उठते ने कि लै भी जहाज़ तो मेरे वेखते सी ते ये जहाज़ बिना भी बना के वेचन लग पे। तो सियासतदान तो अगे ही उन्होंने बेली बुली ने, वो उन्होंने कहा वेख लो जी साड़ा तो कोई हथ नहीं, फौज के हथ जहाज ने वो बना के वेचन देने, अहीं तो PIA भी बेच देता है। सच्ची गल कर रहे हैं, ये सियासतदानों के हाथ में है जो, वो तो PIA भी बेच दिया उन्होंने। मगर सलूट है इस इदारे को कि ये अपने पाँव पे खड़े हैं। अल्लाह इनको खड़ा रखे, आर्मी को, फ़ज़ाइया को, कि मुल्क का दफा मजबूत हो। जहाज़ बना के वेचन, मिसाइल बना के वेचन और अमरीका नूं दसन असी कर्जा भी ला देना है तो पाकिस्तान नूं वीज़े ना दवो, दुनिया वीज़े लैके पाकिस्तान आएगी। क्यों? पाकिस्तान इस्लामी ताकत है। और मैं अरब मुल्कों को कहूँगा, खुदा के लिए देर आए दुरुस्त आए, पाकिस्तान के साथ खड़े हो जाओ। तुम्हारे बड़े शाह फैसल भी पाकिस्तान के साथ खड़ा था, कर्नल कज़ाफ़ी भी पाकिस्तान के साथ खड़ा था, जुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ खड़ा था। मगर जुल्फ़िकार अली भुट्टो, कर्नल कज़ाफ़ी, शाह फैसल की दनाई पाकिस्तान को एटमी ताकत बना गई। अगर इसी तरह हम सारे इस्लामी ताकतें इकट्ठी हो जाएं, जहाज़ बिक रहे हैं पूरे इस्लामी मुल्कों की मजबूत मुआशत और मजबूत दफाई हथियार, अगर सारे मुल्क मुआदा कर लें, तुर्की, सऊदी अरब, पाकिस्तान मुआदे की तरफ जा रहा है कि दफाई मुआदा है, ये कामों में खड़े हो जाएं, इंशाअल्लाह पाकिस्तान पूरी दुनिया में राज करेगा। और अल्लाह ने तुम्हें बताया है कि तुम अपने मुल्क में हथियार मजबूत बनाओ। 4 घंटे में तुमने 33 लाख मुरब्बा मील को गिरा दिया। कितने घंटे में? तो क्या था, मैं तो यहाँ अपने खुतबे के मौजू के मुताबिक ये बात करने लगा हूँ, ये जो पाकिस्तान को फतह मिली है, ये आसम मनीर साहब ने जो अल्लाह से तल्लक जोड़ा ना, कि हमारा एटम मजबूत नहीं, मोहम्मद का रब मजबूत है, अल्लाह के साथ तल्लक जोड़ा है। बनियान मरसूस कह के कुरान की आयत के साथ उधर संदूर था और इधर कुरान की आयत थी, फिर मज़ा तो आना था ना। मैं तो ये कहता हूँ, लोगों को जंगों के आर्डर देने में, नाम रखने में सवाब नहीं मिला होगा, मगर पाकिस्तान के ऑपरेशन बनियान मरसूस का जब भी कोई नाम लेगा, उसको कुरान के हरफ की एक एक के बदले 10-10 नेकियां ज़रूर मिलती रही। मुझे एक बंदा कहने लगा, भी मौलवी तू लगदा फौज दा महती है, तो मैं कहा भी मैं तो हैं, तो कहता तुसी ये बार बार ऑपरेशन का नाम ले रहे। मैं कहा चला होया तू ही लिया कर, चलो भावें तू मुखालफ ही है, पर तू लिया कर, कुरान का एक हरफ पढ़ेगा 10 नेकियां लभनियां ने। मैं कहा नाम ही उन्हें ऐसा रखे है कि भाइयों अपने मुल्क को मजबूत करें, वादा खिलाफी से बचें। उन्हें कहा भाई जिन्हों तू अजामन बनाया उन्हें कल दे पचाते, तो साढ़े जुमे च कई बंदे बैठे ने जिन्हों की परसों ही नहीं आती। हाँ मेरे अगे कई बैठे ने, तानू मौलवियों ने खराब किया, तानू अगे बहा के सुभान अल्लाह कहवाते रहते हैं, मैं ताड़ा करना लाज है, ताड़ी परसों ही नहीं आती। जिन्हों वेखो यार परसों आवी, वो तो आया नहीं, परसों आवी, तो परसों आवी। मेरे भाइयों बात सुने, वादा खिलाफी करने वाला इंसान कभी मोमन नहीं हो सकता। साड़ियाँ हुकूमतां वेख लो, कहती बस भी हमने जो वादा किया था पूरा का कट्टा किया है, 35 साल साडा बेड़ा कर दिता, तो वादे पूरे कर दिया। केड़ी कौम जी 35 साल बाद वादे पूरे कर दी? मोमन तो ताड़ी नहीं लगाए जुमा। जितने बैठे हैं वादा होता है जब छड़ी पास आए, भाई मैं मुजरम नूं सीधा कर दूं, तो हुण मैं 5 साल बाद आखा भी छड़ी मेरे को चुकी नहीं गई, फिर बंदा उल्टी चुक लवे जिहड़ा कहंदा चुकी नहीं गई। भी तुहानू वोट पा के असीं कुर्सी ते बहाया, तुहानू छड़ी दिती, तुहानू तलवार दिती, तुहानू बंदूक दिती, थाना दिता, कचहरी दिती, अदालत दिती, जज दिते, वकील दिते, पुलिस दिती, फौज दिती, रेंजर दिती। जे पुलिस को काबू नहीं आता रेंजर देती, रेंजर को काबू नहीं आता FC देती, FC को काबू नहीं आता फौज देती। सारियां फोर्सां तुहाडे अंडर करतियां कि तुसीं लियाओ ते मुल्क सीधा करो, ते फिर 35 साल बाद अपनी धी बहा के आंदे ने हुण इह धी सीधी करेगी। वाह भाई वाह, मझ वेच के घोड़ी लई दुध पीनों गई ले सुटनी पई है। भुट्टो दी बेटी दा नक वगदा सी, तुहाडी धी ठीक है बल्ले। भुट्टो दी बेटी दा गुनाह सी कि औरत सी,
اور یہ 70,000 مولویاں نے ویچ بھا کے کیا یہ ٹھیک ہے، اور 25,000 لے کے کیا یہ ٹھیک ہے۔ واہ مولوی 5,000 مول پوایا جے تے بے نظیر کو 50,000 لے لیندے، وہ ابے دی اینی زمین سی 7 ریلوے اسٹیشن سی وہ زمین چ، تے وہ کو 50,000 لے لیندے۔ او دا گناہ غلط سی تے اے دا گناہ ٹھیک ہے۔ ہاں سن لیں، یہ جتنا جمعہ ہے میں آپ کو پیغام دینے آیا ہوں، خدا را ان کی ذریعے ملک ٹھیک نہیں ہوگا، ملک ٹھیک ہوگا خدا سے ڈرنے والے سے۔ جو اللہ سے ڈرے گا وہ حکمران ملک ٹھیک کرے گا، جو اللہ سے نہیں ڈرتا اس نے کیا ٹھیک کرنا، وہ تو خود بے ایمان چور ہو تو اس نے کیا کرنا ہے۔ کئی بندے کہتے جی مولوی جیل چ کیوں دین دین، میں کہا انہوں نے پتا مولوی تخت تے آ گئے انہیں چور دے ہاتھ کٹ جانے، چوراں آن کیوں دینا ہے، اور مولویوں دی پھوپھی ماری ہے، اسی کی نقصان کرنے کہے دا۔ اور بولو اب میں آج تک میں کسی نے چانڈ نہیں ماری، میرے تے پرچہ ہی کوئی نہیں، میں کسی نے چانڈ نہیں ماری تے نہ میں مارنی ہے تے نہ میرا مارن دا ذہن ہے۔ اور جتنے تسی بیٹھے جے اسی صرف ایک چانڈ رکھی ہے صرف کفر واسطے، مسلمان نو تے اسی آنے دے پیران دی مٹی اکھاں دا سرما بنائی ہے کہ کلمہ میرے نبی دا پڑھدا ہے۔ تو میں تمہیں بھی اپیل کرتا ہوں جتنے بیٹھے ہیں کہ اسلام نے کہا وعدہ خلافی، آپ دیواروں پہ لکھا ہوتا ہے آپ کا مخلص ایماندار ساتھی، آپ اس کی سپورٹ کریں۔ واہ 5 سالوں بعد آج بخشاؤنا یا مردے، کئی ایم پی ایم نے نا بندہ 3 سال پہلے مریا ہوتا ہے تے کلام بخشو جی، انہوں 3 سال بعد مردہ زندہ کرتا ہے، وہ آدھے جی وہ 3 سال ہو گئے، کہتے میں نے پتہ نہیں لگا چلو ہنے ہی ہاتھ چکو، تو میں ادو پہلے اللہ تینوں ہی چک لوے جڑا تو ایڈا خیر کھائیں کہ 3 سال مردے نو پھینٹی پوائی ہے تو ادھر دعا نہیں مانگ سکے آتے۔ حضرات یہ وعدہ خلافی اتنا بڑا گناہ ہے کہ لا ایمان لمن لا عہد لہ، وہ دا ایمان نہیں جدا وعدہ کوئی نہیں۔ اور سورۃ انفال ان اللہ لا یحب الخائنین، اللہ کہتا میں خائن سے پیار نہیں کرتا، بے ایمان سے پیار نہیں کرتا۔ بتاؤ وہ 1,000 دینار لے کے ابھی دنیا سے چلے گیا، کتنے سال ہو گئے؟ بخاری میں لکھا ہے، امام بخاری نے لکھا ہے ناصر مدنی 1200-1300 سال بعد دا واقعہ سنا کے لوگاں دا ایمان تازہ کر رہا ہے۔ آج کتنے دوست احباب بیٹھے ہیں، مجھے یقین ہے کہ جن کا ایمان بن گیا کہ ہم نے کسی کا حق نہیں کھانا، ہم نے کسی کے نام دھوکہ نہیں کرنا، وعدہ خلافی نہیں کرنی۔ زندگی کتنی کو ہے، تھوڑی سی زندگی ہے۔ جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کے جا ہے تماشا نہیں ہے۔ مکی ہو گہلا مکان کیسے کیسے، زمین کھا گئے نا جوان کیسے کیسے، ہوئے نام وربے نشان کیسے کیسے۔ حضرات یہ دنیا مسافر خانہ ہے، اپنے ایمان بنا لو، انصاف سے زندگی گزارو، کسی پہ ظلم نہ کرو، کبھی افسروں کے ٹاؤٹ نہ بننا، کبھی افسروں حکومتوں کے ٹاؤٹ نہ بننا۔ زندگی چند دن کی ہے، استعفیٰ دے کے گھر چلے جانا، مگر کبھی ظلم کا ساتھ نہ دینا، کبھی دنیا میں اپنی آخرت برباد نہ کرنا۔ حکومتیں آتی جاتی رہتی ہیں مگر ایمان چلے گیا، کیا جواب دو گے محمد کے رب کو؟ اس لیے میرا پیغام ہے وعدہ خلافی بھی نہیں کرنی، کسی سے کچھ لینا ہے اس کو ٹائم پہ واپس دینا ہے، امانت کا خیال رکھنا ہے، دھوکے بازی سے بچنا ہے، کسی کے حق پہ ڈاکہ نہیں ڈالنا، شریعت ماننی ہے، اسلام مننا ہے، پھر دنیا میں تیری عزت ہے، پھر دنیا میں تیرا وقار ہے۔ اور اس طرح کا مومن بننا ہے کہ تیری زبان تو نکلیا لفظ لوگ آکھن یار دے جا صادق کوئی نہیں، یہ سچا بندہ ہے۔ اور میرے نبی کی شان دیکھو، حضور کا مقام دیکھو کہ میرے نبی نے ایسی سچی زندگی گزاری ہے کہ مکے دے کافر سکا چاچا جے کلمہ نہیں پڑھیا، اس دور دے کیسر و کسرا امریکہ تک رسائی سی، اس دور دے امریکہ تک کیسر و کسرا سنے تے حضرت ابو سفیان گئے ہرکل بادشاہ کو، تے انہوں کہنے لگے بھی اتنے مکے چ بندے آئے نے، تو انہیں کہا آئے نے، انہیں کہا بھی انہوں مار، انہیں کہا کیویں؟ انہیں کہا جی انہوں دا جڑا سربراہ میرا بھتیجا ہے، تو انہیں ایک نواں ہی نبی ہون دا دعویٰ کیتا ہے، تو انہوں جی رب ایک ہی ہے۔ تو ہرکل نے کہا بھی جڑا تیرا وہ بھتیجا ہے دشمن بھی ہوئے تو نسلی ہوئے، ہاں جی
انہیں کہا جڑا تیرا بھتیجا ہے وہ جھوٹ بولدا ہے. انہیں کہا یار گل سن, آیا تو میں وہی دشمنی واسطے, پر محمد جا صادق مینوں پورے مکے چ نظر نہیں آیا. دیکھو دشمن اجے کلمہ نہیں پڑھیا مصطفیٰ دا, حضور دی سچائی دی جا کے گواہی دیتی کہ دے جا صادق بھی کوئی نہیں, امین بھی کوئی نہیں. اس کا مطلب ہے دشمن بھی ہو مگر وہ اپنی زبان سے دشمن کی صفت ختم نہ کرے, یہ ہوتی ہے انسانیت. اسی تے چنگے بھلے نو کیڑے پاؤنے, سانو صرف مطلب نہیں نا وہ کوئی, تو اسی وہ کوئی صفت یا. مکے کا سب سے بڑا دشمن حضور کا حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ کلمہ نہیں پڑھا تھا, مگر ہرقل کے سامنے کہا محمد جیسا صادق بھی کوئی نہیں, امین بھی کوئی نہیں. اس نے کہا اتنے اچھے انسان کے خلاف تو چل کے آ گیا, مجھے یقین ہو گیا ہے جو بندوں سے جھوٹ نہیں بولتا وہ اپنے رب کے معاملے میں بھی جھوٹ نہیں بولتا. آج کتنے دوست بیٹھے ہیں یہاں, یہ اپنی دشمنی میں دوسرے کی صفت ختم کر دیتے ہیں. بھائی اپنا دشمن بھی ہو مگر اس کی اگر کوئی آپ کو نیکی یاد ہے تو اس کو ختم نہیں کرنا, اس کو مٹانا نہیں ہے. اپنے اندر اس طرح دا ایمان پیدا کرو. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں آخرت کی فکر نصیب فرمائے. اور نبی کریم معراج کی رات گئے, یہ رجب شریف کا مہینہ ہے, معراج شریف کے جناب اللہ حوالے سے ایک بات کر کے اجازت چاہتا ہوں. حضور نے فرمایا کہ میں ایسے لوگوں کو دیکھا جن کی زبانیں کاٹی جا رہی تھی. تو میں جبریل سے پوچھا یہ کون لوگ؟ تو کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیما تقولون ما لا تفعلون, اے او تہاڈی امت عالم نے جڑے کہندے کچھ تے کردے کچھ. آج کتنے مولوی ہیں جو اپنی انا کا بھوت اس کو سوار کر کے اپنی شہرت جبے کبے گڈیاں کوٹھیاں کاراں انہاں نوں پیک رکھ کے تے نیب تو بچن لی FBR تو بچن لی. ایک میرا مولوی یار ہے وہ ارب پتی ہے, اور میں نے اس کو کان میں کہا مرنا نہیں ہے, ارب پتی. تے میں کہا تو جڑا نال موڑا لا کے بیٹھا ہونا ہے نا میڈم دے کول, تے مرنا نہیں, حدیث نہیں یاد. کہنے لگا بھائی میں نے مڑ کے نیبرے لے جان کے میں اتنے بیٹھا چلا رہا. یہ اس کے لفظ سے میں ممبر پہ بیٹھا ہوں. حضرات یہ جتنے حکومتوں کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں نا, یہ ان کے اعمال ان کو کھڑے کرتے ہیں ساتھ. حدیث تو ان کو بھی یاد ہوتی ہے, محمد عربی دا فرمان تو انہوں نے پڑھے ہوتا ہے. میں تانوں ایک پیغام دے رہا جتنے بیٹھے ہیں, ہر جتنا مرضی بڑے سے بڑا آدمی ہو جو حکومت کے خلاف بولے گا حکومت تو دی اچھی بچی چھانی کرے گی کہ کتھوں پھنسے تینوں پھنسائیے, اللہ پھر بھی اس کو نکال دیتا ہے. مگر حکومت سے بھی کہوں گا جتنی بریک بینی سے ہماری انویسٹیگیشن کراتے ہو نا, انشاءاللہ محمد رب نے جدو تاڑی انویسٹیگیشن کرانی ہے نا تے قرآن آندا پیا وَتَرَ النَّاسَ سُكَارَى وَمَا هُمْ بِسُكَارَى وَلَكِنَّ عَذَابَ اللَّهِ شَدِيدٌ. اللہ آندا ادن ہوشاں اڈیاں ہون گیاں, انج لگے گا جویں لوکاں نشہ کیتا ہوندا ہے, اللہ انہاں نشہ نہیں کیتا آئے گا. اوے لوگو ایتھے دشمن نو دشمن سمجھ کے بندہ تن لیندا ہے, پر رب آندا وے تسی جو مرضی کرو میں ترازو لاونا حکیم الوزن بالقسط ولا تخسر المیزان. اللہ آندا میں ادن ترازو لا دینا انصاف دا, دوتا دوتے پانی دا پانی کر دینا ہے. میرے نبی نے فرمایا میں معراج دی رات ویکھیا لوگاں دے پیٹاں دے اندر آگے, تے میں پوچھیا جبریل کون ہے معراج دی رات, تے میرے نبی نو فرمایا عرض کردے پہنے جبریل امین سونیا ہے تہاڈی امت دے او سود خور نے جنہاں غریباں دا خون چوس کے تے اپنی دولت جمع کیتی سی. سود خوراں دے پیٹ دے اندر اگ دے انگارے, بیاج لین والا سود لین والا امت دا خون چوس رہا ہے, اور اسی جناب سوچتے کچھ نہیں. اور پاکستان کے اندر سود پہ فتویٰ آیا ہوا ہے, فیصلہ ہوا سپریم کورٹ سے بھی پاکستان سے سود ختم کیا جائے, مگر اپیل میں گئے ہوئی حکومت اپیل میں گئی ہوئی ہے. اب جو حکومت سود کو برقرار رکھنا چاہے وہ اللہ سے جنگ کر رہی ہے, پھر جس ملک میں اللہ کے ساتھ جنگ ہو وہ ترقی کیسے کرے گا. سود سے بچیں, بیاج سے بچیں, اپنے اللہ کو سامنے رکھیں, قبر کو سامنے رکھیں, حشر کو سامنے رکھیں. اللہ کی قسم اٹھاتا ہوں میں سب کو کہتا ہوں کہ آپ اپنی آخرت سے مخلص ہو جائیں. اے دنیا کے انسانوں آخرت کی طرف دوڑ لگاؤ, فَفِرُّوا إِلَى اللَّهِ, اللہ کی طرف دوڑ لگاؤ.
कब्र की तरफ दौड़ लगाओ, मस्जिद की तरफ दौड़ लगाओ, नमाज की तरफ दौड़ लगाओ, हज की तरफ दौड़ लगाओ, सफा मरवा की तरफ दौड़ लगाओ, उम्रा की तरफ दौड़ लगाओ, मस्जिद नबी की तरफ दौड़ लगाओ। क्यों? ये आज है कल नहीं है, आज सेहत है कल नहीं है। हाँ, कितने बंदे आज ठीक होते कल फलज हो जाता है, कितने बंदे आज ठीक हैं कल जनाब उनको ब्रेन हैमरेज हो जाता है, कितने बंदे आज ठीक हैं कल उनको चलते चलते पट्टों में रीढ़ की हड्डी में दर्द उठती है, मोरे जवाब दे जाते हैं। हाँ, आज है कल नहीं है। मत कहो मैं अगले साल हज पे जाऊंगा, तेरे जैसे कितने तो कहते थे अगले साल हज करूंगा, आज नहीं है, हज जा रहा नहीं है, उम्रे पे गए। आज सुने, मैंने हुकूमत पाकिस्तान से कहा था कि ये जो 65,000 हाजी रह गए, खुदा के लिए बिन सलमान के पास जाएं, हाथ जोड़ें उनके आगे कि ये 65,000 हाजी, इनको मक्के बुलाओ, लाजमी बुलाओ, पता नहीं कितनों को मौत आ जानी अगले साल तक। ये है मेरे भाइयों इस्लाम, अपने अंदर इंसानियत पैदा करें कि मौत और जिंदगी किसके हाथ में है? अल्लाह के हाथ में। अल्लाह से जुड़े, अपनी आखिरत बनाए, अपना ईमान बनाए, और आज है कल नहीं है। कितने लोग कहते हैं कि मैंने मरना ही नहीं, अल्लाह कहता है मरना है। फलम्मा कदैना अलैहिल मौत, जब मौत आ गई तो मैंने फैसला कर देना। अल्लाह से दुआ है, अल्लाह मिराज नबी के अंदर जो मुस्तफ़ा ने देखा, सुबहान अल्लाज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलम मिनल मस्जिदिल हरामी इलल मस्जिदिल अक़सल्लज़ी बारकना हौलहू लिनुरियहू मिन आयातिना इन्नहू हुवस समीउल बसीर। अल्लाह मैं अपने नबी नू ऐसियां चीज़ां विखाइयां जिहड़ियां मुस्तफ़ा ने पहले नहीं वेखियां। अल्लाह वल्लों जिब्रील नू हुक्म होया, इस वेले ज़मीन दे तरफ दा जाओ, जाके मेरे महबूब बनो अर्ज करी, साडियां उल्फतां दा आके मुल पा जाओ, नाले सत्तां आसमानां दे सैर कर जाओ, अपनी दस दसा जाओ, साडी सुन सुना जाओ, छेती जावी जबरील ना देर लावी। लेके मेरे मोहम्मद नू इंजे आ जाओ, जिब्राइल तू जाना ए गड़ियां सख्त हुंदियां ने इंतजार दियां, दिल दे बहरे अंदर ठाठा मार उठियां, अज उल्फतां उस दिलदार दियां। आज जबरील ने वेख्या विच हुजरे हजूर आराम फरमार ने, अखां नींद दे विच दिल जागदा है पर तार दिल दे दूर बचार ने, कदमां वाल खलो के जबरील ने ते चल परां दी मार जगार ने, अदब नाल जबरील ने अर्ज कीती, तानू बारी ताला बुला रहे ने। मेरे नबी मिराज दी रात गए, नबियां नू इमामत कराई, तेनों मैनू मिराज दी रात पैगाम मिले आए। हजरात, कौन कहता कि नबी मेरे जैसा, कौन कहता हजूर मेरे बड़े भाई जैसे? मेरा अकीदा नोट करें, हम क्या कहते हैं। आना जी जुमला सुने, यूं तो सारे नबी मोहतरम हैं, मेरे आका का मनसब जुदा है, उनके रुतबे की हद क्या बयां हो, मेरे आका का रुतबा जुदा है। हमने अपने बड़ों से सुना है, हमने अपने बड़ों से पढ़ा है, ईसान लाही ज़हीरी ने लिखा है, एक अल्लाह ही उनसे बड़ा है। अक्सा दे विच पढ़ के नमाज, पिछे तेरे नबियां नू भी कहना पिया, आका तेरे जिया कोई नहीं। ये अकीदा बनाए, मुसव्वर खैंचो नक्शाओ, जिसमें इतनी सफाई हो, उधर फरमाने मोहम्मद हो, इधर गर्दन झुकाई हो। ये तुझे मुझे बताया है कि 1.25 लाख नबी
हजूर दे हुंदियां मौजूद होवे ते मुहम्मद दे हुंदियां इन्हां दी नबूवत दा नेटवर्क नहीं चल सकदा, सिग्नल नहीं आ सकदे, शरीयत नहीं चल सकदे, इमामत नहीं चल सकदे। और मैं यहाँ जुमला कहूँ, ये जो हुकूमतें कहती हैं, जरा तवज्जो मेरी तरफ रखना कि ये मर्ज़ियों से तुम्हें क्या मसला है। जब 1.25 लाख नबियों की मौजूदगी में नबी आए मिराज की रात, तो उनकी नबूवत के दौरान नबी आके मिराज की रात इमामत कराए। मेरे नबी के होते किसी नबी की इमामत नहीं चलती। मैं जुमला कहने लगा हूँ, वो नबियों की नबूवत आसमान से आई। ये घड़ी मुझे नबी सुन ले, मेरे पास मेरे कब्जे में कोई मुझे कहे मुझे घड़ी दो, मैं कह दूँ मेरे को मेरा कब्जा है। मैंने को कहे ऐनक दो, मैं दे दूँ, मेरा कब्जा है। मैंने को कहे मौलवी छड़ी दे दो, मैं दे देवांगा, मेरा कब्जा है। तो जो हजरात कोई चवल मैनू कहे कि स्पीकर मैनू दे, मैं यार घर चवल मारता पे स्पीकर ते ओदा है साउंड वाले दे फीस साउंड वाले दा उन्होंने मौलवी तुम तकरीर करके घर नू जाओ जुमा पढ़ा के तो स्पीकर दे मामे लगते चलिया। स्पीकर ते मेरा कब्जा ही नहीं ते मेरे को स्पीकर मांगना है। हुकूमत नू भी कहूं ते अवाम नू भी कहांगा, मर्ज़ियां नू जिन्ना कूक देने ने दे चलिया किवें दे सकदा मैं। गल लिख ला, खत्म नबूवत दा हक मुहम्मद मुस्तफा दा है, ना कोई हक दे सकदा है ना कोई लेके डाका मार सकदा है। खत्म नबूवत मुस्तफा दा। और मेरे इन्ने जुमे च जिन्ने मेरे चाहण वाले ने को मेरे को कड़ी खो के ले जा सकता है? कोई बोलो यार, साडे हुंदियां कोई मेरे को छड़ी खो के ले जा सकता है? कोई मेरे को गड्डी खो सकता है? वजह इन्ने चाहण वाले इत्थों ही समझो, नासर मदनी हजूर दे मिंबर ते खलोंदा है ते मेरे चाहण वाले दे हुंदियां कोई मेरा हक खो के नहीं ले जा सकदा ते 2 अरब मुसलमानां दे हुंदियां मोहम्मद अरबी दे हक ते कोई डाका मार सकदा है? नहीं मार सकता। ताजदार खत्म नबूवत, ये खत्म नबूवत का नारा क़यामत तक बजता रहेगा। और बात सुने, हम अक़लीतों को हुकूक देते हैं, सिख अपने आप को कहते हैं कि हम काफिर हैं, लेते हैं हमारे मुल्क में हुकूक, हिंदू लेते हैं, हमारी पुलिस में भी कई हिंदू भर्ती हुए, हमारे सिख भर्ती हुए, हमारे वजीर बने हैं सिख, हिंदू हैं, वो एमएलए बन गए कौमी असम्बली में। उन्होंने माना है ना कि अक़लियत है, तो पाकिस्तान कायन उनको हुकूक दे रहा है। मर्ज़ी लिख के दे हम काफिर हैं और मोहम्मद अरबी को हम आखिरी नबी नहीं मानते, हमारा गौर और है, वो लिख के दे हमारा आइन तो कहता है कि वो गैर मुस्लिम है, वो भी माने और हकूक ले। भाई हम मौलवी कौन होते हैं किसी के हकूक को कब्जा करने वाले? मगर अपना ईमान भी तो बचाएं ना। अगर वो अपने आप को काफिर भी ना कहें और वो कहें कि पाकिस्तान से हम हकूक ले, तो ये कलमे के नाम पे मुल्क बना है, ये मोहम्मद अरबी का मुल्क है। हाथ खड़े करके बोलो ये मुल्क किसका है? ये मोहम्मद अरबी का मुल्क है, ये मुस्तफा का मुल्क है, ये खुदा दादे ममकलत है, ये अल्लाह का मुल्क है, ये मुस्तफा का है। और हमारे बड़े ने वक़्फ़ किया है, ये पाकिस्तान मेरे बड़े अमृतसर से आए, 3 नस्लों ते साड़ियां मकान बनाउंदियां मर गईयां, साडे वड्डियां दी लाशां ते पाकिस्तान बने। असी अमृतसर इज्जत करके इत्थे आए। तो मेरे दोस्तों, मेरे बुजुर्गों, ये मिराज पैगाम दे रहा है कि हजूर के होते कोई इमामत कर सकता? हजूर दे हुंदियां ना किसी दी बात चलदी ना किसी दी साथ चलदी है। अल्लाह सानू अपने नबी दी गुलामी च मौत नसीब फरमाए। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह। मेरे दोस्तों, मेरे